अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। लिसनर्स, आज मैं आपको एक और फुल ऑफ एक्शन, थ्रिल, सस्पेंसफुल स्टोरी सुना रही हूँ। तो आइए सुनते हैं। बंदूक से गोली निकली और सीधी शाख पर बैठे तोते के सीने में लगी और वो खून में लथपथ होकर जमीन पर जा गिरा। अपने निशाने पर मगरूरियत से मलिक हयात ने करीब खड़े अपने आदमियों की तरफ देखा और मुस्कुराकर बोला, निशाना ऐसा होना चाहिए जो खता न जाए और नज़र ऐसी कि एक बार देख लिया तो शिकार हाथ से निकलने न पाए। बिल्कुल ठीक फरमाया आपने चौधरी साहब। मलिक हयात के दाएं जानिब खड़े 50 साला शख्स ने खुशामदाना लहजे में इसकी बात की तायीद की। इसके साथ मलिक हयात के तो बॉडीगार्ड और पुराना ड्राइवर फरजंद खड़ा था। फरजंद की जवानी मलिक हयात की गाड़ी की ड्राइवरी करते हुए गुजर गई थी। वो मलिक हयात का राजदार था, इसलिए मलिक हयात उसके बगैर कहीं आता जाता नहीं था। फरजंद जो कुछ देखता और सुनता था वो उसके सीने में दफन हो जाता था। वो मजबूर था कि इसकी नौकरी छोड़ नहीं सकता था। फरजंद अपने सीने में इन राजों को छुपाए खामोशी से अपने फराइज अदा कर रहा था। मलिक हयात को इस पर इतना एतबार था कि वो किसी और को ड्राइवर रखने का कभी सोचता भी नहीं था। इसलिए फरजंद का नौकरी छोड़ना नामुमकिन था। अगर वो नौकरी छोड़ना भी चाहता तो मलिक हयात इसे नौकरी छोड़ने न देता। मलिक हयात एक जालिम शख्स था। लोग कहते थे कि मलिक हयात के सीने में दिल नहीं पत्थर धड़कता है। वो हरीस नज़र का मालिक था और वो हर एक को अपने से कमतर समझता था। उसका लबो लहजा ऐसा मुतकब्बिराना होता था कि सामने वाले को अपने अल्फाज की तपिश से झुलसा देता था, लेकिन कोई भी उसके आगे एक लफ्ज़ नहीं कहता था। ऐसी ही आदत उसके बड़े बेटे मलिक शहबाज की भी थी। फरजंद ने कई बार सोचा था कि वो इस आदमी की नौकरी छोड़ दे। यह ख्याल उसे ऐसा करने से रोक देता था कि मलिक हयात ने एक बार बातों बातों में से कहा था, फरजंद, तू जानता है कि मेरे मामलात क्या हैं, और मैं ये जानता हूँ कि तेरा सीना वो कब्र है जिससे कभी मेरी कोई बात बाहर नहीं निकल सकती। रोज़ रोज़ ड्राइवर बदले नहीं जाते और तू भी मेरी नौकरी को नौकरी नहीं अपनी कब्र ही समझा कर। जब भी फरजंद को मलिक हयात के वो अल्फाज याद आते थे वो फिर चुप हो जाता था। मलिक हयात का रवैया कभी भी बदल जाता था। कभी वो नर्म होता तो कभी वो सख्त हो जाता था। नर्म वो उसी वक्त होता था जब उसे कोई अपना मतलब और मफाद होता था। मलिक हयात ने अपनी मूँछों को ताव देकर बंदूक अपने आदमी की तरफ बढ़ाई और कहा, जब से दुश्मनदारी बढ़ी है अब शिकार में मज़ा नहीं रहा। पहले तो दूर तक निकल जाया करता था और अब गांव के अंदर ही रहना पड़ता है। चौधरी साहब, आपको किस चीज़ की परवाह है? हमारी जान आप पर कुर्बान। इस आदमी का नाम इनायत था और वो मलिक हयात की चापलूसी का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देता था। वो मलिक हयात की तारीफ और हुक्का गर्म करने के अलावा उसके और भी काम करता था जो रात के अंधेरे में अंजाम दिए जाते थे। मलिक हयात इसे महज हुक्म देता था, मुझे तुम लोगों पर फख्र है, लेकिन शहबाज कहता है कि अब्बा जी आप एहतियात किया करें, दुश्मन हमारी ताक में है। मलिक हयात हंसा, कहते तो वो भी ठीक हैं। इनायत ने सर हिलाया, जब से हमने उनके आदमियों को जख्मी किया है वो हमारी ताक में रहते हैं। 2 महीने पहले जो सबक शहबाज ने इन्हें दिया है इससे वो आसपास नजर आने की जुर्रत नहीं कर सकते, लेकिन दुश्मन से बेखबर रहना भी नादानी होती है। मलिक हयात एक तरफ चल पड़ा। वो अपने गांव के अंदर ही जहां दरख्तों और झाड़ियों के सिवा कुछ नहीं था वहां ऐसे ही बंदूक और अपने आदमी लेकर आ गया था। मलिक शहबाज भी शेर हैं शेर, इनायत ने गर्दन खड़ी करके कहा। चलते हुए मलिक हयात ने फरजंद की तरफ देखा जिसका चेहरा लटका हुआ था और वो धीमे धीमे चल रहा था। ओ फरजंद, मलिक हयात ने उसकी तरफ देखकर उसे मुखातिब किया। फरजंद फौरन चौंका। जी चौधरी साहब, क्या बात है, बड़ा ढीला चल रहा है, पैरों में जान नहीं रही क्या, बूढ़ा हो गया है? मलिक हयात कहकर हंसा तो उसका साथ इनायत ने भी दिया। चौधरी साहब 2 दिन से तबीयत ठीक नहीं है, फरजंद ने जवाब दिया। आज सोचा था कि छुट्टी कर लूँ। छुट्टी का ना सोचा कर, तेरे बगैर मैं कहीं आता जाता नहीं हूँ। हकीम से दवाई शवाई ले ले, मलिक हयात ने कहा। दवाई ली है जी, लेकिन फ़र्क नहीं पड़ा। फरजंद का दिल चाहा कि वो कह दे कि वो तो अभी छुट्टी करना चाहता है। दवाई खा, बिल्कुल ठीक हो जाएगा, मलिक हयात कहकर अपनी कार की तरफ बढ़ा।
فرزند چپ ہو کر ڈرائیونگ سیٹ کی طرف چلا گیا۔ ملک حیات نے کار کا دروازہ کھولنے سے پہلے دائیں بائیں دیکھا اور کچھ سننے کی کوشش کی۔ پھر اس نے اپنے آدمیوں سے پوچھا، میرا وہم ہے یا کوئی ہلچل تم لوگوں کو بھی محسوس ہوئی ہے؟ اس کے آدمیوں نے دیکھا اور پھر عنایت نے جواب دیا، سب خیر ہے چودھری صاحب، کچھ نہیں ہے۔ ملک حیات اپنی کار میں بیٹھنے لگا تو اسے کچھ فاصلے پر کچھ ہلچل سی محسوس ہوئی اور اس نے ایک بار پھر ان لوگوں کی طرف دیکھا اور اسی وقت ایک پتلا سا آدمی جھاڑیوں کے پیچھے سے نکل کر ایک طرف چل پڑا تو ملک حیات نے اپنے آدمیوں کو حکم دیا، پکڑو اسے۔ ملک حیات کا اتنا کہنا تھا کہ وہ آدمی ڈر کر بھاگنے لگا، لیکن ملک حیات کے آدمی بھی تیز بھاگے تھے۔ انہوں نے اس آدمی کو دبوچ لیا۔ جو ہی وہ ان کی گرفت میں آیا، وہ ایسے چلانے لگا جیسے بکری کا بچہ بھیڑیے کے منہ میں آ گیا ہو۔ وہ اسے ملک حیات کے سامنے لے آئے۔ وہ آدمی سہما ہوا ہاتھ باندھے ان کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ کون ہو تم؟ ملک حیات نے آنکھیں نکال کر اس کی طرف دیکھا۔ وہ اور بھی گھبرا کر بولا، میں اپنے گاؤں جا رہا ہوں۔ کون سے گاؤں جا رہے ہو؟ ملک حیات نے اسے قہر آلود نظروں سے دیکھا۔ میں ادھر سے آ رہا تھا۔ اس سے کوئی جواب نہیں بن پا رہا تھا، وہ بہت ڈر گیا تھا۔ جس جھاڑی کے پیچھے سے وہ نکلا تھا، عنایت نے وہاں سے ایک بکری کا بچہ اٹھا لیا تھا۔ چودھری صاحب یہ دیکھیں، بکری کا بچہ وہاں اینٹ کے ساتھ بندھا ہوا تھا۔ عنایت کی گود میں بکری کے بچے کو دیکھ کر وہ شخص اور بھی ڈر گیا۔ ملک حیات نے کہا، چوری کر کے لایا ہے نا؟ اس آدمی کے منہ سے کوئی لفظ نہیں نکل رہا تھا۔ اس کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی تھی اور وہ متوحش نگاہوں سے اس کی طرف دیکھے جا رہا تھا۔ بولتا کیوں نہیں ہے؟ چوری کر کے لایا ہے؟ ملک حیات نے زور سے کہا تو اس کا سارا جسم ہل گیا۔ جی، اس کے منہ سے بمشکل نکلا۔ ملک حیات پہلے تو اسے گھورتا رہا اور پھر مسکرایا اور عنایت کی طرف دیکھ کر بولا، بکری کا بچہ ہے تو پیارا، رکھ لو اسے گاڑی میں اور اسے اس درخت کے ساتھ الٹا لٹکا کے باندھ دو۔ چور کو سزا بھی تو ملنی چاہیے۔ میں آئندہ نہیں کروں گا چودھری صاحب، مجھے معاف کر دیں، میں آپ کی منت کرتا ہوں۔ وہ آدمی جلدی سے ملک حیات کے پیروں میں گر گیا اور گڑ گڑانے لگا۔ ملک حیات کو کوئی پرواہ نہیں تھی۔ اس نے پیر کی ٹھوکر سے اسے پرے کیا اور اپنی کار میں جا کر بیٹھ گیا۔ اس کے آدمیوں نے چیختے چلاتے آدمی کو گاڑی سے رسی نکال کر درخت سے الٹا لٹکا کر باندھ دیا۔ وہ چلاتا رہا اور وہ سب گاڑی میں آ کر بیٹھ گئے۔ بکری کا بچہ عنایت کی گود میں ہی تھا۔ ملک حیات بے پرواہی سے ہنستا رہا۔ اس نے گردن گھما کر بکری کے بچے کی طرف دیکھا، اسے اپنے ہاتھ سے پیار کیا اور بولا، پیارا ہے، اسے چھوڑ دینا اپنے ریوڑ میں، کھائے گا پیے گا اور بڑا ہو جائے گا۔ چلو فرزند۔ فرزند کے لیے یہ پہلا موقع نہیں تھا، وہ اس سے بھی زیادہ بہت کچھ دیکھ چکا تھا۔ وہ گاڑی چلاتے ہوئے سوچ رہا تھا کہ اس بکری کے بچے اور ملک حیات میں کوئی فرق نہیں تھا۔ ایک چھوٹے سے چور سے ایک بہت بڑے چور نے بکری کا بچہ چھین کر اسے سزا دیتی تھی اور وہ خود شاید اس خیال میں مدہوش تھا کہ اسے تو کوئی سزا دینے والا ہے ہی نہیں۔ جب ان کی کار بہت آگے نکل گئی تو اس لٹکے ہوئے آدمی کی چیخیں بھی بہت پیچھے رہ گئی تھیں۔ اچانک اس طرف ایک نوجوان آ نکلا۔ اس نے اس آدمی کو دیکھ کر درخت سے نیچے اتار لیا تھا۔ فرزند نے چارپائی پر اپنی کمر لگائی تو اسے ایسے لگا جیسے سارا سکون اس بستر میں چھپا ہوا تھا۔ اس کا پورا جسم جیسے اپنی جگہ پر آ گیا ہو۔ اس نے آنکھیں بند کر لیں اور اس سکون کا لطف لینے لگا۔ اچانک اسے محسوس ہوا جیسے کوئی اسے مخاطب کر رہا ہو۔ اس کے کانوں میں آواز پڑ رہی تھی، ابا جی آپ سو گئے ہیں؟ فرزند نے اپنی آنکھیں کھول کر دیکھا۔ اس کا اکلوتا بیٹا صفدر ہاتھ میں دودھ کا گلاس لیے اس پر جھکا ہوا تھا۔ میں جاگ رہا ہوں، فرزند نے کہا۔ اماں نے دودھ دیا ہے آپ کے لیے، صفدر بولا۔ ایک طرف رکھ دو، تھوڑی دیر کے بعد پیتا ہوں، فرزند نے کہا اور صفدر نے دودھ کا گلاس چارپائی کے پاس پڑی ایک پرانی سی تپائی پر رکھ دیا۔ صفدر باپ کی ٹانگوں کے پاس بیٹھ گیا اور ہولے ہولے ٹانگیں دبانے لگا۔ صفدر خوبصورت اور مضبوط جسم کا نوجوان تھا۔ اس نے 14 جماعتیں پڑھی تھیں لیکن کہیں نوکری نہیں ملی تھی۔ گاؤں کے بچوں کو گھر میں ٹیوشن پڑھا کر وہ باپ کی کمائی میں کچھ حصہ ڈال رہا تھا۔ فرزند کو اپنے بیٹے کی فکر تھی کہ اسے کہیں اچھی نوکری مل جائے۔ اس کی نوکری کے لیے فرزند نے ملک حیات سے بھی بات کی تھی اور اس نے بھرپور تسلی دی تھی، لیکن اس کے لیے کیا کچھ نہیں تھا۔ وہ اپنے غلام کے بیٹے کو بھی اپنا غلام ہی بنانا چاہتا تھا۔ وہ اسے نوکری دلا کر یہ ثابت نہیں کرنا چاہتا تھا کہ وہ پڑھا لکھا اس نوکری کے لیے اہل تھا۔ جب کوئی پڑھائی نہیں کرتا تو سب کہتے ہیں کہ پڑھو،
तुम्हारी ज़िंदगी संवर जाएगी। और जब कोई पढ़ लिख जाता है तो नौकरी को वो भीख की तरह तलाश करना शुरू कर देता है। फरजंद के लहजे में तल्खी आ गई थी। अब्बा जी, आप परेशान न हुआ करें, सब ठीक हो जाएगा। सफदर ने मुस्कुराकर तसल्ली दी। सब ठीक होने के यकीन पर ही तो अपने खुदा से मांगता हूँ, फरजंद ने कहा। बस आप दुआ किया करें। मेरी भी अब तबीयत ठीक नहीं रहती। मलिक हयात की नौकरी छोड़ना चाहता हूँ, मगर वो मुझे छोड़ने ही नहीं देगा। अब आपकी सेहत मजीद काम की इजाज़त नहीं देती, आप नौकरी छोड़ ही दें, सफदर ने कहा। तुझे नौकरी मिल जाती तो मैं बेफिक्र हो जाता। फरजंद के लहजे में अफसुर्दगी थी। अब्बा जी, हमने अपनी जो थोड़ी सी ज़मीन ठेके पर दी है, इस पर खुद काम शुरू कर देते हैं, सफदर ने कहा। एक दिन मैंने भी इस बारे में सोचा था। अब तुमने बात की है तो और भी सोच लेते हैं। लेकिन पढ़ लिख कर तुम ज़मीन पर काम करोगे? फरजंद उदास हो गया। अब्बा जी, तालीम इंसान को शऊर देती है। मैं इस ज़मीन पर बेहतर तरीके से काम कर सकूंगा, सफदर बोला। मैं तो खुद कहती हूँ कि सफदर को जल्दी से कोई नौकरी मिल जाए, फिर हम इसकी शादी कर दें। इस असना में सफदर की माँ भी आ गई और वो मुस्कुराते हुए बोली, अम्मा शादी भी हो जाएगी। सफदर भी मुस्कुराया। मैं तेरी शादी पर अपने सारे अरमान पूरे करूंगी। उसकी माँ पास ही बैठ गई। अम्मा, तुम सारे अरमान पूरे कर लेना, तुम्हें कोई मना करेगा? सफदर कहता हुआ खड़ा हुआ और अपने कमरे की तरफ चला गया। शादी के नाम पर ही उसे सीमा याद आ गई थी। सीमा ने भी 14 जमातें पढ़ी थीं और वो लड़कियों के स्कूल में पढ़ाती थी। इसे नौकरी इसलिए जल्दी मिल गई क्योंकि उसका बाप स्कूल टीचर था। सलमा बहुत खूबसूरत लड़की थी और वो बुरके में घर से बाहर आती जाती थी, इसलिए उसके चांद से चेहरे को किसी ने नहीं देखा था। सिर्फ इसकी गली के लोग जानते थे कि सीमा इस गांव की सबसे खूबसूरत लड़की है। सफदर और सीमा क्योंकि एक साथ बीए कर रहे थे, इसलिए पहली बार अपने बाप मास्टर करमदीन के कहने पर सीमा इसके घर नोट्स लेने आई थी। इस पहली मुलाकात ने सफदर को ही नहीं, सीमा को भी मुस्तरब कर दिया था। दोनों एक दूसरे के बारे में सोचने लगे थे और तसव्वुर में एक दूसरे के हाथों में हाथ डालकर दूर तक चलने लगे थे। सफदर और सीमा के दरमियान इसके बाद मुलाकातों का सिलसिला शुरू हो गया था। वक्त के साथ साथ इनके दिलों में मोहब्बत की जड़ें मजबूत होती जा रही थीं। अब तो वो मुस्तकबिल के ख्वाबों में भी एक दूसरे को हमसफर देखने लगे थे। दोनों एक दूसरे से कोई बात नहीं छुपाते थे। पूरे गांव में किसी को मालूम नहीं था कि सफदर और सीमा के बीच क्या चल रहा है। मुनव्वर ऐसा नौजवान था जिसने दोनों को बातें करते, मुस्कुराते और हंसते हुए देख लिया था। मुनव्वर इसी गांव में रहता था जिस गांव में सीमा का घर था। मुनव्वर का बाप इनायत था जो मलिक हयात का सबसे बड़ा खुशामदी था। मुनव्वर ने पहले भी कई बार सीमा को देखा था और सीमा को वो पसंद करने लगा था। वो अक्सर अपने हाथ में पकड़े मोबाइल फ़ोन से इस ताक में रहता था कि किसी तरह से वो सीमा की एक तस्वीर खींचकर महफूज कर ले या इसकी चलती हुई वीडियो बना ले। लेकिन फिलहाल उसे ऐसा मौका मैसर नहीं आया था। मुनव्वर इस गांव का सबसे ज़्यादा आवारा लड़का था। वो कोई कामकाज नहीं करता था। इसके दोस्त भी इस जैसे ही थे। वो सुबह निकलता था और रात को जाने कब अपनी आवारागर्दी और दोस्तियों से फारिग होकर वापस घर आता था। इसके बाप ने क्योंकि हराम ज़्यादा कमाया था और हराम ही खिलाया था, इसलिए इसकी औलाद भी ऐसी ही थी और इसे खुद भी अपनी औलाद की कोई ख़ास परवाह नहीं होती थी। वो अपने हाल में मस्त था। मुनव्वर क्योंकि घर में कम और आवारागर्दी में ज़्यादा मशगूल रहता था, इसलिए वो बहुत सी बातें जान जाता था कि कहाँ क्या हो रहा है। इसीलिए उसने सफदर और सीमा को मुलाकात करते हुए भी देख लिया था। मुनव्वर को जब से इन दोनों के बारे में पता चला था, उसके दिल में कांटे उगने लगे थे। वो सोचता रहता था कि इनका राज कैसे वो उगले कि इनकी राहें जुदा हो जाएं और सीमा के लिए उसका रास्ता साफ हो जाए। फिर जब वो ये सोचता कि मास्टर करमदीन पढ़ा लिखा है और सीमा ने भी 14 जमातें पढ़ी हुई हैं, वो कैसे इसे कबूल करेंगे जबकि वो पूरे गांव में आवारा मशहूर है। ऐसी बातें सोचकर वो भी चुप हो जाता था, लेकिन उसने रास्ता निकालने का तरीका सोचना बंद नहीं किया था। वो इस ताक में था कि सफदर इससे दूर हो जाए और सीमा से वो शादी करके कहीं दूर चला जाए। फरजंद को शदीद बुखार था जिसे माँ की तरह जल रहा था और इसे उठना भी मुहाल था। गांव में जो डॉक्टर था वो सुबह आकर फरजंद को देख कर गया था। फरजंद हल्का नाश्ता करके और दवा खा के लेट गया था कि अचानक दरवाज़ा बजने लगा।
صفدر کی اماں دروازے تک گئیں تو باہر عنایت کھڑا تھا۔ بہن جی، فرزند کو بھیجیں، چودھری صاحب کو شہر جانا ہے، وہ اس کا انتظار کر رہے ہیں۔ انہیں بہت بخار ہے، اٹھ نہیں سکتے، اس لیے آج نہیں آئیں گے، صفدر کی ماں نے جواب دیا۔ چودھری صاحب نے کل تاکید کی تھی کہ شہر جانا ہے، انہیں بھیجیں۔ عنایت نے نمک حلالی کرنے کی کوشش کی۔ انہیں بہت بخار ہے، وہ نہیں آ سکتے، ایک بار پھر صفدر کی ماں نے کہا۔ میں چودھری صاحب سے کہہ دیتا ہوں کہ فرزند آنے سے انکاری ہے۔ عنایت چلا گیا۔ انہوں نے انکار نہیں کیا، وہ بیمار ہیں، صفدر کی ماں نے جلدی سے کہا۔ ایک ہی بات ہے، عنایت پڑپڑایا اور چلا گیا۔ عنایت نے ملک حیات کے پاس جا کر کہا، اس کی بیوی کہتی ہے کہ اسے بہت بخار ہے، جبکہ میں نے اسے خود اندر جاتے ہوئے دیکھا ہے۔ فرزند کے بغیر تو ہم کہیں جاتے ہی نہیں ہیں، اسے لے کر آؤ، بخار ہوا تو اس کی چارپائی اٹھا لانا۔ اب کمی کمین مجھے انکار کریں گے، مجھے بتائیں گے کہ بخار ہے اس لیے نہیں آ سکتا، میرے حکم کے آگے اپنی مجبوریوں کو بیان کریں گے۔ ملک حیات کو غصہ آ گیا تھا۔ عنایت اسی وقت فرزند کے گھر کی طرف دوڑا اور جو کچھ ملک حیات نے کہا تھا اس سے بھی بڑا چڑھا کر اس نے کہہ دیا۔ اس وقت صفدر باہر نکلا تھا۔ صفدر کو اس کی بات سن کر غصہ آ گیا تھا، لیکن وہ جانتا تھا کہ ہم کمزور لوگ ہیں، ان کا مقابلہ کرنا تو دور کی بات، ان کو پلٹ کر جواب دینے کی بھی ہمت نہیں رکھتے، اس لیے اس نے تحمل سے بات کی۔ ابا جی کے لیے جانا مشکل ہے، ہم ان کے غلام ہیں، ہمارے لیے یہ لفظ ہی نہیں بنا کہ یہ کام مشکل ہے اور وہ آسان ہے۔ عنایت نے اسے سمجھانے کے انداز میں کہا، آپ دیکھ لیں کہ وہ کس قدر بخار میں ہیں، ان کا جانا مشکل ہے۔ صفدر کی کوشش یہی تھی کہ اس کے لہجے سے اس کے اندر کا غصہ عیاں نہ ہو۔ چودھری صاحب ان کے بغیر کہیں نہیں جاتے، انہیں شہر جانا ہے اور وہ بھی بہت ضروری۔ اب کیا کریں وہ؟ عنایت نے کہا۔ مجبوری ہے، میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ صفدر کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ عنایت کو اٹھا کر دور پھینک دے، لیکن وہ ایسا کر نہیں سکتا تھا۔ اسی وقت فرزند گرم کھیس لیے دروازے تک آ گیا، اسے کپ کپی ہو رہی تھی۔ صفدر نے اسے دیکھتے ہی کہا، ابا جی آپ کیوں آ گئے؟ چلو میں چلتا ہوں چودھری صاحب کے پاس، فرزند نے اپنی کانپتی ہوئی آواز میں کہا۔ ابا جی آپ کہاں جائیں گے؟ صفدر بولا۔ جب وہ چلنے کے لیے تیار ہیں تو تم کیوں روک رہے ہو؟ انہیں جانے دو، عنایت نے جلدی سے کہا تو صفدر نے اسے گھور کر دیکھا۔ میں چلتا ہوں اور خود بات کرتا ہوں، فرزند نے کہا۔ یہ بات فرزند ہی جانتا تھا کہ اس دن ملک حیات شہر میں اس عورت سے ملنے لازمی جاتا ہے جس کے عشق میں گرفتار وہ اپنی جیبیں خالی کر رہا تھا۔ فرزند کو ایک بار وہ عورت دیکھنے کا اتفاق ہوا تھا، وہ بہت خوبصورت تھی، اس لیے فرزند دروازے تک آ گیا تھا تاکہ وہ خود جا کر ملک حیات کو بتا سکے کہ وہ مجبور ہے۔ صفدر نے اسے سہارا دیا اور ملک حیات کی حویلی کی طرف چل پڑے۔ فرزند سے چلنا دوبھر ہو رہا تھا، اس لیے صفدر نے قریب سے جاتے ہوئے ٹانگے والے کو روکا اور اس میں بیٹھ کر وہ حویلی میں جا پہنچے۔ جب وہ سب حویلی میں داخل ہوئے تو ملک حیات اپنے بیٹے ملک شہباز کے ساتھ برآمدے میں ہی چرپائی پر ایک ٹانگ کے اوپر ٹانگ رکھے بیٹھا ہوا اپنی مونچھوں کو تاؤ دے رہا تھا۔ ملک حیات نے فرزند کو دیکھتے ہی تمسخرانہ لہجے میں کہا، آ گیا فرزند، تجھے یاد نہیں تھا کہ میں اس روز شہر جاتا ہوں، آڑت کے 100 حساب کتاب کرنے ہوتے ہیں؟ چودھری صاحب ابا جی کو بہت تیز بخار ہے، صفدر بول پڑا۔ میں نے تجھ سے بات نہیں کی، تیرے باپ سے بات کر رہا ہوں، ملک حیات نے اطمینان سے صفدر کی طرف دیکھ کر کہا اور پھر اسے کچھ دیر کے لیے گھورتا بھی رہا۔ صفدر نے خود ہی نگاہیں پھیر لیں ورنہ اس کے جسم میں بھی گرم خون دوڑ رہا تھا۔ چودھری صاحب بیمار ہوں، آج جا نہیں سکتا، اس بار فرزند نے کپ کپاہٹ بھری آواز میں جواب دیا۔ ملک حیات نے زوم سے اس کی طرف دیکھا اور بولا، فرزند تم جانتے ہو کہ تیرا باپ میرے باپ کا غلام تھا، تیرے آنے سے پہلے تیرا باپ بھی میرا غلام رہا، پھر تو آ گیا اور تیری جوانی اس حویلی کی دہلیز پر گزر گئی، تو میرا اور میرے بچوں کا غلام ہے اور یہ تیرا پتر صفدر بھی ہمارا غلام ہے۔ اب اگر تو بیمار ہے مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں ہے، چل میرے ساتھ، ابھی شہر چلنا ہے، بہت دیر ہو گئی ہے۔ ملک حیات کا لب و لہجہ اور صفدر کے باپ کو رعب سے حکم دینا صفدر کے لیے برداشت کرنا مشکل ہو رہا تھا، لیکن وہ جبر کیے کھڑا تھا۔ اس پر یہ بات پہلی بار منکشف ہوئی تھی کہ ملک حیات اس کے باپ دادا اور خود اسے اپنے اور اپنے بچوں کا غلام سمجھتا تھا، جبکہ انہیں اس نے خریدا نہیں تھا، وہ کام کرتے تھے اور مزدوری لیتے تھے۔ چودھری صاحب ہم آپ کے غلام نہیں ہیں، آپ کے پاس محنت مزدوری کرتے ہیں، صفدر نے نرم لہجے میں کہا تو ملک حیات کے ساتھ ساتھ
मलिक शहबाज की निगाहें भी उसके चेहरे पर मरकूज हो गईं। तुम चुप रहो, तुम घर चलो। चौधरी साहब, इसने गुस्ताखी की है तो मैं माफ़ी मांगता हूँ। फरजंद ने सफदर को कहने के बाद अपने हाथ मलिक हयात के सामने जोड़ दिए। सफदर के लिए ये बड़ी हैरान कुन बात थी। फरजंद, तूने अपने पुत्र को बताया नहीं है कि हमने तुझसे 70,000 रुपये लेने हैं जो तुझ पर कर्ज हैं? मलिक शहबाज ने पहली बार जबान खोली तो सफदर मबहूत रह गया, क्योंकि फरजंद ने एक बार बताया था कि उसने मलिक हयात का 20,000 रुपये कर्ज देना है। 20,000 रुपये 70,000 कैसे हो गए? इस बात ने तो फरजंद को भी हैरान कर दिया था। कर्ज तो 20,000 रुपये था, सफदर बोला। मलिक हयात ने पास खड़े मुंशी को आवाज़ दी और उसे रजिस्टर लाने को कहा। मुंशी भागता हुआ गया और रजिस्टर उठा लाया। उसने सफदर को वो खाता दिखाया जो फरजंद के नाम पर था। इस पर 70,000 रुपये लिखे हुए थे और साथ फरजंद के अंगूठे का निशान भी था। अब्बा जी, ये तो 70,000 रुपये हैं, सफदर ने मुतहय्यल लहजे में कहा। देखकर भी यकीन नहीं आ रहा है क्या? एक एक पैसे का हिसाब होता है। छोड़ो इन बातों को, शहर जाकर वापस भी आना है, चलो, मलिक हयात ने कहा। जो आपका हुक्म चौधरी साहब, फरजंद ने सर झुकाए हुए कहा। वो खुद परेशान हो गया था कि 20,000 का 70,000 रुपये कैसे बन गया। शायद इसकी वजह उसका अनपढ़ होना था कि उसने जब अपना अंगूठा लगाया था तो उसने इस तरफ गौर ही नहीं किया था कि वहाँ कर्ज कितना लिखा है, और अगर गौर कर भी लेता तो उसे क्या पता चलता। अब्बा जी, आप इस हालत में ड्राइविंग कैसे करेंगे? सफदर ने जल्दी से अपने अब्बा की तरफ देखकर तशवीश से पूछा। तुम घर चलो, फरजंद कहकर गाड़ी की तरफ बढ़ा। इससे चलना दूभर था, इसका सारा जिस्म सर्दी से कांप रहा था। मलिक शहबाज इसकी तरफ ही देख रहा था। जब उसने देखा कि फरजंद की हालत ठीक नहीं है तो उसने मलिक हयात से कहा, इसकी हालत ठीक नहीं है अब्बा जी, इस हालत में गाड़ी कहीं मार देगा, इसे लेकर ना जाएं, कल चले जाएं। मलिक हयात शहर इसलिए तो नहीं जा रहा था कि इसे हालत का हिसाब किताब करना था, बल्कि वो तो अपनी गर्लफ्रेंड के पास जा रहा था। इनका ये दिन मखसूस होता था। गला मंडी तो उसका मुंशी जाता था। नहीं भाई, जाना ज़रूरी है, आज के दिन हिसाब किताब करना होता है, मलिक हयात ने कहा। फिर मेरा ड्राइवर ले जाएं, मलिक शहबाज बोला। मलिक हयात बेटे का ड्राइवर कैसे ले जाता, इसलिए वो सोचने लगा। अचानक उसकी निगाह सफदर पर पड़ी और उसने सफदर से कहा, तुम भी तो गाड़ी चला लेते हो? जी हाँ, चला लेता हूँ, सफदर ने जवाब दिया। आज तुम मेरे साथ चलो, मलिक हयात ने कहा और अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ा। फरजंद जो ड्राइविंग सीट पर बैठ चुका था, गाड़ी से बाहर आ गया। मलिक हयात ड्राइवर के साथ वाली सीट पर बैठ गया और उसका एक बॉडीगार्ड और मुंशी पीछे बैठ गए। मैं अब्बा जी को घर छोड़ाऊं, सफदर ने कहा। तेरा बाप दूध पीता बच्चा नहीं है कि घर का रास्ता भूल जाएगा, खुद ही चला जाएगा। बैठो तुम, पहले ही देर हो गई है। सफदर की बात सुनकर मलिक हयात ने कहर आलूद लहजे में कहा। सफदर का दिल चाहा कि वो मलिक हयात को गिरेबान से पकड़कर घसीटता हुआ हवेली से बाहर ले जाए। जो इंसान को इंसान ही नहीं समझता है और उसे पूरे गांव के सामने ऐसा सबक सिखाए कि मलिक हयात की अकल इस बात को तस्लीम कर ले कि इंसान और कीड़े मकोड़ों में फ़र्क होता है। लेकिन सफदर के हाथ बंधे हुए थे। वो इसे अपनी गोली का निशाना बना देते तो इसके बूढ़े माँ बाप सारी जिंदगी रोने के सिवा और कुछ नहीं कर सकते थे। चचा, अब्बा को घर छोड़ आना, सफदर ने नाचारी से इनायत की तरफ देखकर कहा। ओए इनायत, अभी जा और देख गाय की क्या सूरत हाल है। डॉक्टर कहता था कि आज वो बच्चा देगी। मलिक हयात ने इसी वक्त इनायत को हुक्म दे दिया। अभी गया चौधरी साहब, इनायत कहकर हवेली से बाहर चला गया। सफदर अपने बाप की तरफ देखता रहा जो एक तरफ बमुश्किल खड़ा था। फरजंद ने इसे इशारा किया कि वो चला जाए, वो घर पहुंच जाएगा। इसके बावजूद सफदर अपने बाप की तरफ बढ़ा तो मलिक हयात ने दरवाज़ा खोलकर एक कदम बाहर रखा और चिल्लाकर बोला, तेरा बाप मर नहीं गया, जिंदा है। चल गाड़ी चला, वरना तुझे इसी जगह ढेर करके तेरी लाश कुत्तों के आगे डाल दूंगा। सफदर के कदम रुक गए और फरजंद ने फिर इशारा किया कि वो चला जाए। हवेली का चौकीदार भी मजबूर और नाचार बाप बेटे की तरफ देख रहा था। मजबूरन सफदर ड्राइविंग सीट पर बैठ गया और गाड़ी हवेली से निकालकर बाहर ले गया। जब तक वो गाड़ी इस जगह से ले नहीं गया, वो अपने बाप की तरफ देखता रहा था। सफदर की आंखों से सिर्फ आंसू नहीं निकले थे, बल्कि उसका दिल पूरी तरह से रो रहा था। वो ड्राइविंग कर रहा था, लेकिन उसका ध्यान अपने बाप की तरफ था। इसे बार बार यही ख्याल आ रहा था कि उसका बाप घर तक पहुंचा भी होगा कि नहीं।
इस हवेली के जालिम लोगों से तो हमदर्दी की कोई तवक्को नहीं की जा सकती थी। सफदर गाड़ी चला रहा था कि आगे एक आदमी अपनी कमर पर लकड़ियां लादे जा रहा था। इसकी चाल वजन की वजह से आहिस्ता थी। सफदर ने गाड़ी आहिस्ता कर ली और हॉर्न भी नहीं दिया। कुछ आगे सड़क चौड़ी हो जाती थी। सफदर का ख्याल था कि इस जगह पहुंचकर वो आदमी खुद ही एक तरफ हो जाएगा। इसे हटाने के लिए तू हॉर्न क्यों नहीं देता? मलिक हयात ने खा जाने वाली नजरों से सफदर की तरफ देखा। इसने वजन उठाया हुआ है, आगे चौड़ी सड़क है, वो खुद ही हट जाएगा। सफदर बोला, इतना हमदर्द न बन, हॉर्न दे उसे, मलिक हयात ने कहा और खुद ही हॉर्न पर हाथ रख दिया। वजन उठाए वो आदमी बमुश्किल एक तरफ होकर रुक गया। अगर सफदर इस जगह से गाड़ी निकालता तो इसकी लकड़ियां गाड़ी के साथ लग जाती और गाड़ी पर खराश आने का अंदेशा था। ये बात मलिक हयात ने देख ली थी। उसने मुंशी को हुक्म दिया, मुंशी देख ये है कौन? मुंशी इसी वक्त बाहर निकला और लकड़ियों का वजन उठाए आदमी का चेहरा देखकर मलिक हयात को बुलंद आवाज से बताया, अपने गांव का चौकीदार है जी, इसे परे धक्का दे, हमारा रास्ता रोका हुआ इस कमबख्त ने। मलिक हयात धाड़ा और मुंशी ने ना आओ देखा ना ताओ इसे ऐसा धक्का दिया कि बेचारा अपनी लकड़ियों समेत सड़क की दूसरी जानिब जा पड़ा। इसे चोटें भी आ गईं। सफदर गैर इरादी तौर पर गाड़ी से बाहर निकला और पूछा, चचा लाल तुम ठीक हो? तेरे अंदर बड़ी हमदर्दी है, तेरी आंखें निकाल कर तेरे हाथ पर रख दूं तो सारी हमदर्दी खत्म हो जाएगी। मलिक हयात को ऐसा गुस्सा आया कि वो धाड़ा। चौकीदार लाल इनकी तरफ देख रहा था और उसने हाथ के इशारे से सफदर को बताया कि वो ठीक है। मलिक हयात के कहने पर सफदर इस पर अफसोस करता हुआ गाड़ी निकालकर वहां से ले गया। जब इनकी गाड़ी गांव से बाहर निकल गई तो मलिक हयात के चेहरे पर एकदम से मुस्कुराहट आ गई और उसने सफदर की तरफ देखना शुरू कर दिया। सफदर अपने ध्यान में गाड़ी चलाता रहा। मलिक हयात शीरीं लहजे में बोला, तेरा बाप मेरा पुराना ड्राइवर है। जब वो गाड़ी चलाता है तो गाड़ी को भी पता नहीं चलता कि कोई मुझे चला रहा है। मुझे उसकी आदत पड़ गई है। दूसरी बात यह कि मुझे देर हो रही थी, गल्ला मंडी में हिसाब किताब करना होता है, मुझे अपने पुराने दोस्त से मिलना होता है, इसलिए मुझे देर होने की वजह से गुस्सा आ गया था और इस गुस्से में जाने मेरे मुंह से क्या क्या निकल गया। मलिक हयात कहकर चुप हो गया और सामने देखने लगा। सफदर चुपचाप गाड़ी चलाता रहा। इसके अंदर लावा उबल रहा था। उसका ध्यान अपने बाप पर था। मलिक हयात फिर बोला, गाड़ी तुम भी अच्छी चलाते हो। ये कहकर वो मुंशी से मुखातिब हुआ, मुंशी आज देर हो गई है, मुझे मेरे दोस्त के घर छोड़कर सफदर तुम सबको मंडी ले जाएगा। वहाँ इत्मीनान से हिसाब किताब करना और फिर शाम को मुझे वहाँ से ले लेना। जी बेहतर चौधरी साहब, मुंशी ने कहा। मलिक हयात ने बड़े तरीके से सफदर को बता दिया था कि वो अपने दोस्त के पास रहेगा। गाड़ी सड़क पर जिस रफ्तार से दौड़ रही थी, इससे ज्यादा रफ्तार में सफदर के दिल पर शोले बरस रहे थे। इसके पास मोबाइल फोन भी नहीं था, वरना वो किसी से राब्ता करके अपने बाप के बारे में दरियाफ्त कर लेता कि वो घर खैरियत से पहुंच गए हैं। मलिक हयात की उंगलियों में इसका मोबाइल फोन रक्स कर रहा था। वो इसे आहिस्ता आहिस्ता घुमा रहा था। गाड़ी शहर में दाखिल हो गई थी। मलिक हयात के कहने पर इसे एक पोश इलाके की कोठी के सामने उतार दिया था। फिर वो गाड़ी शहर की गल्ला मंडी की तरफ चली गई। मुंशी और मलिक हयात का मुहाफिज गल्ला मंडी के अंदर चले गए, जबकि सफदर ने कार पार्किंग में खड़ी कर दी और वो बाहर निकलकर टेलीफोन करने के लिए कोई जगह तलाश करने लगा। चंद दिन पहले सीमा ने एक सस्ता सा मोबाइल फ़ोन लिया था और इसने इसका नंबर सफदर को दिया था। सफदर के पास मोबाइल फ़ोन नहीं था, लेकिन इसका नंबर याद था। सफदर को कहीं भी टेलीफोन करने की सहूलत नहीं मिली। सबके पास मोबाइल फ़ोन आने की वजह से पीसीओज शाज ही मिलते हैं। यहाँ इसकी कोई वाकफियत भी नहीं थी कि वो किसी से मोबाइल फ़ोन लेकर कॉल कर लेता। सफदर वापस अपनी गाड़ी में आकर बैठ गया। सारा दिन सफदर के लिए वक्त गुजारना मुश्किल हो रहा था। दोपहर के वक्त मुंशी और मुहाफिज गाड़ी की तरफ आते दिखाई दिए। मुंशी के दांतों में माचिस की तीली दबी हुई थी। इससे साफ जाहिर था कि वो खाना खाकर आए हैं और उन्होंने दोपहर के खाने में सफदर को शामिल करना भी गवारा नहीं किया था। चलो भाई, इसी कोठी के सामने चलो, मुंशी ने अंदर बैठते ही हुक्म दिया। सफदर ने गाड़ी इस पोश इलाके की तरफ कर दी। जो ही गाड़ी इस कोठी के गेट के पास पहुंची, सफदर ने हारन दिया और थोड़ी देर के बाद छोटा गेट खुला और मलिक हयात नमूदार हुआ। गाड़ी इस जगह खड़ी थी कि गेट खुलते ही सफदर की नज़र अंदर चली गई। सफदर ने देखा कि अंदर एक खूबसूरत
और फैशनेबल खातून खड़ी हाथ हिलाकर मलिक हयात को अलविदा कर रही थी। जो ही मलिक हयात बाहर निकला, उसने गेट बंद कर दिया। मलिक हयात अपनी सीट पर बैठा और सफदर ने उसके कहने से भी पहले कार आगे बढ़ा दी। सफदर बर्क रफ्तारी से कार चलाता गांव की तरफ रवां था। मलिक हयात इस औरत से मुलाकात के सुरूर में गुम था और कई बार वो ऊँघने भी लगा था, इसलिए इसे पता भी नहीं चला कि अंधेरा हो गया था और गांव भी आ गया था। हवेली में कार खड़ी करने के बाद जो ही इजाज़त लेकर सफदर जाने लगा तो मलिक हयात ने इसे रोक लिया। थोड़ी देर रुको, मैं अभी आता हूँ, मलिक हयात कहकर अंदर चला गया। मुस्तरिब सफदर इसी जगह रुक गया। इसे अपने बाप की फिक्र थी कि वो खैरियत से है। गेट पर खड़े चौकीदार से सफदर ने दरियाफ्त किया, अब्बा जी चले गए थे? यहाँ से तो चले गए थे, बहुत बीमार और तकलीफ में थे। सच तो यह कि मैं मजबूर था, वरना इन्हें उठाकर घर छोड़ा था, चौकीदार ने हमदर्दी से कहा। घर पता नहीं कैसे पहुंचे होंगे, सफदर ने तशवीश जाहिर की। सफदर इसी बारे में सोचता हुआ एक तरफ बैठ गया। मलिक हयात ने इसे रुकने के लिए कहा था, जाने उसे क्या बात करनी थी, उसे क्या कहना था, इसलिए अब उसका इस वक्त तक जाना मुश्किल था जब तक मलिक हयात आकर उसे जाने की इजाज़त न दे देता। बेचैन मुस्तरिब सफदर 1 घंटे तक बैठा रहा, लेकिन मलिक हयात वापस न आया। सफदर की बेकरारी बढ़ती जा रही थी। वो कभी उठकर टहलने लगता और कभी बैठ जाता। इसी तरह आधा घंटा मजीद गुजर गया। चौधरी साहब वापस नहीं आए, मुझे तो घर जाना है, सफदर ने चौकीदार के पास जाकर कहा। चौकीदार ने बंद दरवाजे की तरफ देखा और फिर बोला, बाऊ सफदर, मेरा ख्याल है कि वो सो गए हैं। अगर वो सो गए हैं तो फिर मैं अब क्या करूं? सफदर ने बेचारगी से इससे दरियाफ्त किया। चौकीदार ने एक लम्हे की खामोशी के बाद कहा, अगर तुम चले गए तो तुम्हारे लिए मुश्किल है, और यहाँ इंतजार की जिस सूली पर तुम लटके हुए हो, इसकी अजियत भी नाकाबिले बर्दाश्त है। तुम जाकर पता तो करो, सफदर ने इल्तिजा की। चौकीदार दिल का अच्छा आदमी था और मलिक हयात की गुलामी में अपना रोजगार चला रहा था। इसे सफदर और उसके बाप से हमदर्दी थी, इसलिए वो उठकर अंदर चला गया। सफदर खड़ा इंतजार करता रहा। थोड़ी देर के बाद जब वो वापस आया तो चौकीदार ने बताया, वो तो सो गए हैं। मैं फिर चलता हूँ, सफदर बोला। चले जाओ, फिर चौधरी साहब अगर तुम्हारा पूछेंगे तो मैं बता दूंगा कि वो इंतजार करने के बाद चला गया है। बल्कि जिस वक्त भी चौधरी साहब तुम्हारा पूछने के लिए आए, मैं यही जवाब दूंगा कि वो अभी अभी इंतजार करने के बाद गया है। चौकीदार ने आखिरी बात धीमे लहजे में कही। तुम्हारी मेहरबानी, सफदर कहकर हवेली से बाहर चला गया। सफदर तेज तेज कदम उठाता अपने घर तक पहुंचा तो दरवाजा खुला हुआ था और उसकी माँ दरवाजे में खड़ी उसका इंतजार कर रही थी। जो ही माँ ने सफदर को देखा, जैसे उसकी सांस में सांस आ गई हो। आ गया मेरा लाल, मुझे तेरी बहुत फिक्र हो रही थी। सफदर की माँ ने जल्दी से उसका चेहरा अपने हाथों में लेकर उसका माथा चूमा। अब्बा कैसे हैं? सफदर अंदर चला गया। माँ ने दरवाज़ा बंद किया और उसके पीछे ही चलती हुई उस कमरे की तरफ बढ़ी जहाँ फरजंद लेटा हुआ था। बुखार कम हुआ है लेकिन कमजोरी बहुत है, सफदर की माँ ने आहिस्ता से बताया। सफदर ने अपने बाप को प्यार भरी निगाहों से देखा। फरजंद सो रहा था। सफदर कमरे से बाहर आ गया। तुम मुँह हाथ धो ले, मैं खाना लगाती हूँ, इसकी माँ ने कहा। अब्बा घर तक कैसे पहुँचे थे? सफदर ने पूछा। हवेली से निकले तो इनसे चलना मुश्किल था, कुछ ही चले थे कि वो गिर गए। मुराद इन्हें उठाकर लाया था और वही डॉक्टर को भी लेकर आया था, माँ ने बताया। मुराद दूसरी गली में रहता था और सफदर के बचपन का दोस्त था। तुम मुँह हाथ धो लो, मैं खाना लगाती हूँ, माँ ने कहा और फिर बावर्ची खाने की तरफ चली गई। सफदर इसी जगह खड़ा सोचता रहा। मलिक हयात के रवैये ने इसे चोट पर चोट पहुंचाई थी। उसका बाप चलते हुए गिर गया था और वो महज मलिक हयात की वजह से गिरा था। सफदर का खून खौल रहा था और वो चाहता था कि अभी वो मलिक हयात का गला दबा दे। मलिक हयात और उसके बेटे मलिक शहबाज अपने पास काम करने वाले लोगों को ही नहीं बल्कि हर कमज़ोर आदमी को वो अपना गुलाम समझते थे। तरह तरह से इन पर जुल्म करना अपना हक समझते थे। इनको किसी के जज्बात और मजबूरी की कोई परवाह नहीं थी। पूरा गांव इनके जुल्म का शिकार था, लेकिन चुपचाप सब कुछ सह रहा था। सुबह के सूरज ने यूं ही अपनी किरणें बखेरी। फजंद के घर का दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से बजने लगा। सफदर ने अभी मुंह हाथ धोया ही था और वो तौलिया लिए खड़ा था।
اس نے ایک نظر اپنی اماں کی طرف دیکھا جو باورچی خانے سے باہر نکل رہی تھیں۔ صفدر نے اماں کو ہاتھ کے اشارے سے روک دیا اور خود اٹھ کر دروازہ کھول دیا۔ سامنے عنایت کھڑا تھا۔ وہ صفدر کو دیکھتے ہی بولا، چودھری صاحب تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ وہ کیوں؟ صفدر نے اس کی طرف سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ مجھے کیا پتا، میرے ساتھ چلو اور خود پوچھ لو، عنایت نے اکھڑے ہوئے لہجے کے ساتھ کہا۔ تم چلو، میں آتا ہوں، صفدر بولا۔ چودھری صاحب نے کہا تھا کہ ساتھ لے کر آنا، اور اگر نہ آئے تو اسے اٹھا کر لے آنا۔ اب تم فیصلہ کر لو کہ چل کر جانا چاہتے ہو یا پھر دوسرا طریقہ اپناؤ۔ عنایت نے آنکھیں نکالی۔ اس کا لہجہ بھی بلند ہو گیا تھا، ہمسایوں تک بھی اس کی آواز پہنچ گئی تھی۔ صفدر کے بس میں ہوتا تو وہ عنایت کو اسی جگہ گاڑ دیتا۔ عنایت کے پیچھے ملک حیات کی طاقت تھی اور وہ تنہا تھا، اس لیے وہ کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے اندر جھانک کر اپنی ماں سے کہا، اماں میں ابھی آیا۔ صفدر کو یہ ڈر بھی تھا کہ عنایت کی آواز اس کے ابا کے کانوں تک نہ چلی جائے، ورنہ وہ پھر چارپائی سے اٹھ کر آ جائے گا، اور صفدر نہیں چاہتا تھا کہ اس کے باپ کی تذلیل ہو۔ صفدر نے دروازہ بند کیا اور عنایت کے ساتھ چل پڑا۔ جو ہی صفدر نے حویلی کے اندر قدم رکھا، ملک حیات کی گونجدار آواز اس کے کانوں میں پڑی، جب تجھے میں نے کہا تھا کہ تو یہاں رک کر میرا انتظار کر، تو پھر تیری جرت کیسے ہوئی کہ میری اجازت کے بغیر اپنا گھر چلے جائے؟ آپ کا بہت انتظار کرنے کے بعد گیا تھا میں، آپ سو گئے تھے، صفدر نے جبر کرتے ہوئے نرم لہجے میں جواب دیا۔ تجھے یہاں انتظار کرنا تھا کیونکہ یہ میرا حکم تھا، ملک حیات دھاڑا۔ آئندہ اس بات کا خیال رکھنا۔ چل گاڑی نکال، مجھے لڑکیوں کے اسکول جانا ہے، مہمان خصوصی ہوں میں، ملک حیات کہہ کر اندر چلا گیا۔ صفدر اسی جگہ کھڑا خار کھاتا رہا۔ حویلی کے چوکیدار نے صفدر کو اشارے سے اپنے پاس بلا لیا اور سرگوشی کے انداز میں بولا، صفدر پتر، برداشت کرنا، تجھے ان باتوں کی عادت نہیں ہے، فرزند ٹھیک ہو جائے گا تو وہ واپس اس کام پر آ جائے گا، وہ یہ سب سننے کا عادی ہے۔ ابا نے کبھی مجھے یہ نہیں بتایا کہ ان کے ساتھ ایسا سلوک ہوتا ہے۔ صفدر کو بڑا دکھ ہوا۔ ایک بار یہ دونوں باپ بیٹا باتیں کر رہے تھے، ان کے حلق سے یہ بات نیچے نہیں اتری کہ ان کے معمولی ڈرائیور کا بیٹا 14 جماعتیں پڑھ گیا ہے۔ ملک حیات نے کہا تھا کہ جس دن فرزند کا پتر اس کی داڑھ کے نیچے آ گیا، وہ 14 جماعتوں کی ڈگری کو بتا دے گا کہ تم 14 جماعتیں پڑھ کر بھی ہمارے معمولی سے کمی کمین ہو، چوکیدار نے بتایا۔ صفدر کو جیسے بات کی سمجھ آ گئی تھی۔ اچھا، اسی لیے یہ میرے ساتھ ایسا سلوک کرتے ہیں۔ ہاں، بس تم برداشت کرنا اور ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکالتے رہنا، چوکیدار نے تاکید کی۔ 1.5 گھنٹہ انتظار کرانے کے بعد ملک حیات سر پر شملہ کھڑا کیے باہر آ گیا۔ وہ سیدھا اپنی کار کی طرف بڑھا، اس کے ساتھ اس کا ایک محافظ بھی تھا۔ صفدر نے جلدی سے ڈرائیونگ سیٹ سنبھال لی، عنایت بھی باہر سے آ گیا اور گاڑی میں بیٹھ گیا، اور پھر وہ گاڑی گاؤں کے اس اسکول کی طرف لے گیا جو لڑکیوں کا تھا، اور اسی اسکول میں سیما بھی اسکول ٹیچر تھی۔ چلتے ہوئے صفدر سوچ رہا تھا کہ اگر 1.5 گھنٹے کے بعد ہی جانا تھا تو ملک حیات اسے ناشتہ کرنے کی مہلت دے دیتا۔ صفدر نے ایک لقمہ بھی نہیں کھایا تھا اور بھوکا ہی ڈرائیونگ کر رہا تھا۔ پھول کی پتیوں سے ملک حیات کا استقبال کیا گیا، صفدر بھی ساتھ ہی چل رہا تھا۔ جب ملک حیات کو مہمان خصوصی کی سیٹ پر بٹھایا تو صفدر ایک طرف کھڑا ہو گیا۔ اسکول میں تقسیم انعامات کی تقریب تھی اور سیما میزبانی کے فرائض انجام دے رہی تھی۔ صفدر اور سیما نے ایک دوسرے کو کئی بار دیکھا تھا۔ سیما کو حیرت تھی کہ صفدر کیوں ملک حیات کے ساتھ آیا ہے۔ تقریب ختم ہوئی تو وہ سب گاڑی میں بیٹھ کر حویلی کی طرف چل پڑے۔ عنایت، وہ لڑکی کون تھی جو مائک پکڑے کھڑی تھی؟ ملک حیات نے پوچھا۔ وہ سیما ہے جی، عنایت نے جواب دیا۔ کون سیما؟ ملک حیات نے وضاحت چاہی۔ ماسٹر کرم دین کی بیٹی ہے، عنایت نے بتایا۔ یہ ماسٹر کرم دین کی بیٹی ہے، اس اسکول میں پڑھاتی ہے؟ ملک حیات کو سن کر حیرت ہوئی۔ ہاں جی چودھری صاحب، یہ اس اسکول میں پڑھاتی ہے، عنایت نے کہا۔ بڑی خوبصورت لڑکی ہے، اتنا حسن تو میں نے پہلے اس گاؤں میں دیکھا ہی نہیں ہے۔ ملک حیات کے منہ سے اس کی تعریف کے الفاظ پھسلے تو صفدر کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ ہاں جی چودھری صاحب، بہت خوبصورت ہے، عنایت نے فوراً ہاں میں ہاں ملائی۔ شادی ہوئی ہے اس کی؟ ملک حیات نے پوچھا۔ ابھی اس کی شادی نہیں ہوئی چودھری صاحب، عنایت معنی خیز انداز میں ہنسا۔ کہیں رشتہ بھی طے نہیں ہوا؟ ملک حیات کی آواز میں خمار سا آ گیا تھا۔
मास्टर करमदीन इसका रिश्ता तलाश कर रहा है, इनायत ने जवाब दिया। मलिक हयात चुप हो गया और फिर बोला, इनायत? जी चौधरी साहब। इनायत जल्दी से बोला, सीमा को हवेली में बुलाओ, इसकी तरक्की करा देता हूँ। हरीस और गलत नीयत का मालिक मलिक हयात ये सब कहते हुए बहुत ही खबीस लग रहा था। जो हुक्म चौधरी साहब। इनायत धीरे से मुस्कुराया। सीमा को पुरानी हवेली में लेकर आना, वहाँ उससे बात करूँगा, मलिक हयात ने कहा और सफदर ने अपने होंठ सख्ती से भींच लिए। मलिक हयात ने सीमा को देख लिया था और वो इसकी खूबसूरती में डूब गया था। सफदर जान गया था कि मलिक हयात की नीयत में खोट आ गया है। अचानक मलिक हयात ने सफदर की तरफ देखकर कहा, तेरा बाप बहरा ड्राइवर था, इसलिए तुम भी बहरे बन के गाड़ी चलाया करो। खबरदार, जो कभी तुम्हारे मुंह से हमारी कही हुई कोई बात बाहर कहीं निकली। सफदर चुप गाड़ी चलाता रहा, लेकिन इसका खून खौलने लगा था। उसने गाड़ी का स्टीयरिंग मजबूती से पकड़ा हुआ था। मलिक हयात ने दुरुस्त लहजे में सफदर को मुखातिब किया, तुम मेरी बात सुन रहे हो? जी। सफदर जब्र का पहाड़ उठाए इस्बात में सर हिलाते हुए बोला। इनकी कार हवेली में पहुंच गई थी। कार से बाहर निकलते ही इनायत ने मलिक हयात से सरगोशी की, चौधरी साहब, आपने सीमा से मिलना था तो मुझे अलग से कह देते, सफदर के सामने ये बात ना करते। मैं इससे डरता नहीं हूँ, मलिक हयात ने बेपरवाही से हाथ को झटका। बात डरने की नहीं है, ये फर्जंद नहीं है जो सब कुछ देख और सुनकर सीने में दफन करता जाए, जाने ये किस किस से बात करते। इनायत ने कहा, ये बात तो सही है कि ये फर्जंद नहीं है, लेकिन इस लड़की का हुस्न ऐसा है कि इसे देखकर मैं बेचैन हो गया था। सच तो यह है कि जब मैंने बात की थी तो मेरे दिमाग में ये बात ही नहीं रही कि गाड़ी फर्जंद चला रहा है कि उसका पुत्र। बात करने के बाद मुझे ख्याल आया कि गाड़ी तो उसका पुत्र चला रहा है, इसलिए मैंने उसे खबरदार कर दिया है। ये डरे और सहमे हुए लोग हैं, जबान नहीं खोलेंगे, मलिक हयात ने कहा। इनायत बोला, फिर मैं चौधरी साहब सीमा को पुरानी हवेली में लेकर आ जाऊं? मुझे इस काम में देर नहीं चाहिए। वैसे तेरा क्या ख्याल है, इसका बाप इसे तेरे साथ भेज देगा? सारा गांव जानता है जनाब कि आप लोगों की शिकायतें पुरानी हवेली में सुनते हैं और इसी जगह बैठकर लोगों के मसले हल करते हैं। मैं मास्टर करमदीन को ऐसा वर्क लाऊंगा कि वो सीमा को मेरे साथ भेज देगा। देख लेना, आसानी से काम बन गया तो ठीक है, वरना इसे स्कूल जाते हुए उठा लेंगे, मलिक हयात बोला। जो आपका हुक्म, इनायत ने गर्दन हिलाई। आज मुझे कहीं नहीं जाना, थोड़ी देर बाद सफदर को घर भेज देना और इसे कहना कि कहीं जाए मत, ज़रूरत पड़ी तो इसे बुला लेंगे, मलिक हयात ने कहा। चौधरी साहब, इसे यहीं रहने दें, सूखता रहे, ज़रूरत पड़ी तो इसे ले जाएंगे, इनायत बोला। मेरे मुंह से अचानक सीमा की बात निकल गई थी, इसलिए ज़रूरी है कि सफदर के साथ कुछ नर्म रवैया बरत लें, समझा कर, मलिक हयात ने कहते हुए अपनी एक आंख दबाई और फिर दाएं बाएं नजर घुमाकर बोला, शहबाज को इस बात का पता न चले। चौधरी साहब, पहले कभी पता चलने दिया है? इनायत ने बत्ती सी निकाली। वो तो मुझे पता है, एहतियातन कह रहा था। ये कहकर मलिक हयात अंदर चला गया। मलिक हयात की आंखों में सीमा की सूरत बसी हुई थी। इसे हैरत भी हो रही थी कि मास्टर करमदीन की बेटी ऐसी खूबसूरत है। अगर वो इसे पहले कहीं देख लेता तो अब तक वो इसकी हवेली में आ भी चुकी होती। सीमा जैसी खूबसूरत लड़की पूरे गांव में नहीं है, क्यों ना मैं उसके साथ निकाह करके हमेशा के लिए उसे अपने पास रख लूं, मलिक हयात ने सोचा और फिर उसने खुद ही इस बात में सर हिला दिया जैसे वो फैसला कर चुका हो। सफदर गाड़ी के साथ टेक लगाए खड़ा था। वो मुस्तरिब सोच रहा था कि किसी तरह से वो सीमा को इस बात की इतला कर दे। मलिक हयात और उसके बेटे इस गांव में इंसानी रूप में भेड़िए थे, जो जब इंसानी शिकार के लिए निकलते थे तो फिर इनकी आंखों में हया नाम की कोई चीज नहीं रहती थी। वो सिर्फ शिकार का सोचते थे और इसके लिए पागल हो जाते थे। सफदर को इस बात की फिक्र थी कि अब मलिक हयात ने सीमा को देख लिया था और उसके दिल में इसके लिए मैल भी आ गया था। अब सीमा एक ही सूरत में बच सकती थी कि वो किसी तरह से घर में बंद रहे या फिर अकेली स्कूल न जाए। सफदर के लिए बेहद ज़रूरी हो गया था कि वो इसे कबल वक्त इस खतरे से आगाह करते। इनायत बाहर निकला तो एक तरफ बैठकर सिगरेट पीने लगा। वो इत्मीनान से सिगरेट पीता रहा और धुआं छोड़ता रहा। सिगरेट का आखिरी कश लेने के बाद इनायत ने सिगरेट नीचे फेंककर पाँव से अच्छी तरह मसला और सफदर के पास आकर बोला, आज चौधरी साहब ने कहीं नहीं जाना,
تم گھر جانا چاہتے ہو تو چلے جاؤ، لیکن کہیں دائیں بائیں مت جانا۔ چودھری صاحب کو اگر اچانک تمہاری ضرورت پڑی تو تم کو بلا لیں گے۔ میں گھر میں ہی ہوں۔ صفدر یہ کہہ کر گیٹ کی جانب بڑھا اور باہر نکلتے ہی وہ سیدھا مراد کے گھر چلا گیا۔ اس نے مراد کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ تھوڑی دیر بعد مراد باہر آ گیا۔ خیر تو ہے صفدر؟ مراد نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ سب خیر ہے، دراصل مجھے ایک کال کرنا ہے، تم مجھے 1 منٹ کے لیے اپنا موبائل فون دو گے؟ صفدر نے کہا۔ ہاں ہاں کیوں نہیں، یہ لو۔ مراد نے کہتے ہی اپنا موبائل فون جیب سے نکالا اور صفدر کی طرف بڑھا دیا۔ صفدر نے ایک لمحے کے لیے سیما کا موبائل نمبر اپنے ذہن میں دہرایا اور پھر نمبر ملا کر موبائل فون کان سے لگا لیا۔ بیل جانے لگی لیکن سیما نے فون اٹینڈ نہیں کیا۔ وہ کسی اجنبی نمبر کو دیکھ کر کال اٹینڈ نہیں کرتی تھی۔ جب صفدر بار بار فون کرنے لگا تو سیما وہ کال کاٹنے لگی اور اس طرح سے اس کی بات صفدر سے نہیں ہو سکی۔ وہ میری کال اٹینڈ نہیں کر رہی ہے، صفدر بولا۔ تم کسے کال کر رہے ہو؟ مراد نے پوچھا۔ اس سوال پر صفدر نے مراد کی طرف دیکھا اور سوچنے لگا کہ اس تعلق کے بارے میں کسی کو علم نہیں ہے، یہاں تک کہ اس نے مراد کو بھی کبھی نہیں بتایا تھا، اور اب مراد کے سوال کا وہ کیا جواب دے؟ صفدر نے سوچا کہ مراد اس کا بچپن کا دوست ہے۔ وہ بولا، میں سیما کو فون کر رہا ہوں۔ کون سیما؟ ماسٹر کرم دین کی بیٹی سیما، صفدر نے بتایا۔ اسے کیوں فون کر رہے ہو؟ مراد کو حیرت ہوئی۔ صفدر کے لیے اپنے اس بھید کو بتانا ناگزیر ہو گیا تھا۔ اس نے اختصار سے اپنے اور سیما کے تعلق کے متعلق بتا دیا، لیکن یہ بات اس سے مخفی رکھی کہ وہ اسے ملک حیات کی بدنیتی اور حوث کی وجہ سے فون کر کے آگاہ کرنا چاہتا ہے۔ تم نے کبھی اپنے بچپن کے دوست کو اس بارے میں بتایا ہی نہیں؟ مراد نے اسے چھیڑا۔ میں نے سوچا تھا کہ جب بات شادی تک پہنچے گی تو سب سے پہلے تمہیں بتاؤں گا۔ صفدر بھی مسکرایا۔ تم ایسا کرو کہ سیما کو اس موبائل فون سے ایک میسج کرو اور اسے بتاؤ کہ یہ تم ہو جو اسے کال کر رہے ہو۔ میرا خیال ہے کہ اجنبی نمبر دیکھ کر وہ کال سن نہیں رہی۔ مراد نے سوچنے کے بعد کہا۔ صفدر نے میسج کیا اور پھر کچھ دیر کے بعد اسے کال کی۔ دوسری بیل پر سیما نے کال سن لی۔ سیما، میں صفدر بول رہا ہوں، صفدر کہتا ہوا مراد سے کچھ آگے چلا گیا، جبکہ مراد اسی جگہ پر کھڑا رہا۔ کیا تم نے موبائل فون لے لیا ہے؟ دوسری طرف سے سیما نے پوچھا۔ نہیں، یہ مراد کا نمبر ہے، تم سے ضروری بات کرنی ہے، صفدر نے کہا۔ کیا بات کرنی ہے؟ سیما بولی۔ تم اکیلی گھر مت جانا، کسی کو ساتھ لے کر جانا، اور جب تم اسکول جاؤ تو بھی کسی کے ساتھ ہی جانا، اور اگر عنایت کوئی بات کرے، تمہارے ابا کو کوئی لالچ دے تمہاری نوکری کے لیے، تو اپنے ابا کو سمجھا دینا کہ وہ عنایت کی باتوں میں نہ آئے، صفدر نے کہا۔ بات کیا ہے؟ تم ایسا کیوں کہہ رہے ہو؟ سیما کو حیرت ہونے لگی۔ صفدر نے اختصار سے اسے بھی بتا دیا کہ ملک حیات نے اس کے بارے میں عنایت کو کیا کہا ہے۔ میں بھی کہوں، وہ مجھے اسکول میں گھور گھور کر کیوں دیکھ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، میں کسی کے ساتھ ہی اسکول آیا جایا کروں گی اور ابا کو بھی سمجھا دوں گی، سیما بولی۔ ابھی اپنے ابا سے کوئی بات مت کرنا، جب وہ کوئی بات کریں تو پھر کسی ایسے طریقے سے بات کرنا یا انکار کرنا کہ انہیں کسی بات کا شک نہ پڑے، صفدر نے سمجھایا۔ میں سب سنبھال لوں گی بات کو۔ کوئی بات ہو تو تم مراد کو فون کر کے پیغام دے دینا، مراد مجھ تک تمہارا پیغام پہنچا دے گا، صفدر بولا۔ یہ بتاؤ کہ تم ملک حیات کے ساتھ کیا کر رہے ہو؟ سیما نے پوچھا۔ ابا کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے اور میں آج کل ابا کی جگہ ڈرائیور بنا ہوا ہوں، صفدر نے بتایا۔ کچھ باتوں کے بعد صفدر نے کال منقطع کر دی اور موبائل فون مراد کو واپس کر دیا۔ اس ظالم سے جانے کب اس گاؤں کی جان چھوٹے گی، صفدر نے سوچا۔ میں اب گھر جا رہا ہوں، اگر سیما فون کر کے کوئی پیغام دے تو مجھے بتا دینا، صفدر نے کہا۔ تم بے فکر رہو یار، مراد مسکرایا۔ صفدر گھر پہنچا تو اس کے ابا کی طبیعت اور بھی خراب ہو رہی تھی۔ وہ اسے ڈاکٹر کے پاس لے گیا۔ دوپہر تک اس کے ابا کی طبیعت میں بہتری آنا شروع ہوئی تو گھر والوں کو سکھ کی سانس آئی۔ جب اسکول سے چھٹی ہوئی، عنایت اس وقت اسکول کے باہر۔ سیما اپنی دوست کے ساتھ باہر نکلی۔ اس نے دائیں بائیں دیکھا اور پھر اس کے ساتھ اپنے گھر کی طرف چل پڑی۔ سیما کے گھر پہنچنے کے لیے ایک پگڈنڈی کو عبور کرنا پڑتا تھا۔ اس پگڈنڈی کے دائیں بائیں فصل کھڑی تھی اور یہ وہ راستہ تھا جہاں سے سیما کو آسانی سے اغوا کیا جا سکتا تھا۔ عنایت نے دیکھا کہ سیما اکیلی نہیں تھی۔ اس نے کچھ سوچا اور ملک حیات کے پاس چلا گیا۔ چودھری صاحب،
सीमा अपने घर पगडंडी से होती हुई जाती है। दाएं बाएं फसलें हैं, यही रास्ता है इसके घर तक जाने का। दूसरा रास्ता सड़क की तरफ है, जिसे पैदल नहीं जाया जा सकता क्योंकि वो दूर पड़ता है। मैंने सोचा है कि मास्टर करमदीन से कोई कहानी डालने के बजाय सीमा को इसी जगह से अगवा कर लेते हैं और पुरानी हवेली में पहुंचा देते हैं। सोचा तो तुमने ठीक है, इसे आज ही उठा लेते, मलिक हयात ने जल्दी से कहा। आज मैंने जायजा लिया है, सीमा के साथ एक लड़की और भी थी। कल कोई मंसूबा बनाता हूँ। अब तुम मंसूबे ही ना बनाते रहना, कल उसे उठाकर हवेली पहुंचा देना। मलिक हयात बेचैन हो रहा था। आप फिक्र ना करें, इनायत बोला। इस कमरे में मलिक हयात और इनायत बातें कर रहे थे, जबकि अपने कमरे में मलिक शहबाज कुर्सी पर बैठा सीमा के बारे में सोच रहा था। चंद दिन पहले मलिक शहबाज ने सीमा को अपने घर के दरवाजे पर उस वक्त देखा था जब वो एक फकीर को आटा दे रही थी और मलिक शहबाज इस गली से अपने दोस्तों के साथ गुजरा था। जब से उसने सीमा को देखा था वो इसके बारे में सोचने लगा था। मलिक शहबाज भी इसकी खूबसूरती का दीवाना हो गया था। एक ही हवेली में बाप और बेटा एक ही लड़की सीमा के बारे में अपनी हरीस तबीयत और बदफितरती के साथ सोच रहे थे। मलिक हयात ने इनायत को भेज दिया था और वह हवेली से बाहर चला गया था। इस वक्त मलिक हयात अपने कमरे में टहल रहा था और अचानक उसके कदम रुक गए। उसने देखा कि हवेली के अंदर इनायत का बेटा मुनव्वर दाखिल हुआ है। मलिक हयात के लिए चौंकने वाली बात थी कि मुनव्वर कभी इस हवेली में नहीं आया था और न ही इसे कोई इस हवेली में आने देता था। मुनव्वर सीधा अंदर चला गया। इसके साथ हवेली का एक मुलाजिम था। जब वो मुलाजिम मुनव्वर को छोड़कर बाहर निकला तो मलिक हयात ने इसे अपने कमरे में बुला लिया। ये मुनव्वर हवेली में क्या करने आया है? छोटे मलिक साहब ने इसे बुलाया है जनाब, मुलाजिम ने जवाब दिया। इसके जवाब ने मलिक हयात को और भी हैरान कर दिया। मलिक हयात ने मुलजिम की तरफ देखा और फिर इसे हुक्म दिया, इनायत का नंबर मिलाकर मोबाइल फोन मुझे दो और कमरे से फौरन बाहर चले जाओ। मुलाजिम ने तिपाही से मलिक हयात का मोबाइल फोन उठाकर इनायत का नंबर मिलाया और जो ही दूसरी तरफ से इनायत की आवाज आई, मुलाजिम ने फोन मलिक हयात को दिया और खुद कमरे से बाहर निकल गया। तेरा बेटा मुनव्वर हवेली में क्या कर रहा है? मलिक हयात ने पूछा। वो हवेली में है? इनायत ने मुतहय्यर लहजे में पूछा। मैंने अपने मुलाजिम से पूछा था, उसने बताया कि इसे शहबाज ने बुलाया है। मुनव्वर जूं ही हवेली से बाहर निकले, इससे पूछो कि शहबाज ने इसे क्यों बुलाया था? मलिक हयात ने पूछा। चौधरी साहब कुछ छोटा मोटा काम होगा, इसमें परेशान होने वाली कौन सी बात है? इनायत बेपरवाही से बोला। तेरी अकल मेरे जितने होती ना तो तू इस वक्त मेरी जगह पर होता। सीमा तेरी ही गली में रहती है ना? जी, वो हमारी ही गली में रहती है। इनायत के दिमाग की फौरन घंटी बजी। बस तेरे लिए इतना ही इशारा बहुत है। मुनव्वर के सीने के अंदर से वो बात निकाल कर मुझे बताना, समझे? मलिक हयात ने इसे जोर देकर कहा। आप बेफिक्र हो जाएं चौधरी साहब। इनायत ने फोन बंद किया और हवेली के इर्द गिर्द ही घूमने लगा। मुनव्वर जब हवेली से बाहर निकला तो उसका मुंह बना हुआ था। मुनव्वर तो खुद सीमा को चाहता था और अब उसे मलिक शहबाज ने कह दिया था कि सीमा के आने जाने के वक्त पर नजर रखे और उसके बारे में हर खबर उसे दे। मलिक शहबाज ने भी सोच लिया था कि सीमा को उठाकर उससे निकाह कर लेगा। जब तक इसका दिल चाहेगा वो इसे अपने बीवी रखेगा और जब उसका दिल उससे भर जाएगा तो इसे छोड़ देगा। मुनव्वर की जेब में इस वक्त बहुत से नोट थे, लेकिन इसे इन नोटों की जरा भी खुशी नहीं थी। मुनव्वर सोच रहा था कि वो क्या करे। मलिक शहबाज तो गिद्ध है जो जिंदा को भी नोच कर लाश बना देता है। मुनव्वर सोचता हुआ जा रहा था कि अचानक एक दरख्त के पीछे से इनायत ने निकलकर उसे आवाज दी। आवाज सुनकर मुनव्वर पलटा और बाप की तरफ देखने लगा। अब्बा, तू यहाँ क्या कर रहा है? इनायत ने उसके सवाल को नजरअंदाज करके पूछा। तू हवेली में क्या करने गया था? इनायत का सवाल सुनकर मुनव्वर हिचकिचाया। ऐसे ही मलिक शहबाज ने बुलाया था। क्यों बुलाया था उसने? इनायत उसका जायजा लेते हुए बोला। बस ऐसे ही, वो कह रहा था कि इस बार शिकार पर मैं भी उसके साथ चलूं। मुनव्वर ने बात पलटाने की कोशिश की। इनायत ने उसको गर्दन से दबोच लिया और दांत पीसकर बोला, मैं तेरा बाप हूँ, बता क्या कह रहा था वो?
मुनव्वर तो पहले ही इस काम करने के लिए राजी नहीं था। उसने सब कुछ बता दिया और फिर बोला, अब्बा, मलिक शहबाज की बात सुनकर मुझे गुस्सा आ गया था। हैं? तुझे क्यों गुस्सा आ गया था? वो इसलिए कि सीमा से मैं शादी करना चाहता हूँ। मुनव्वर ने अपने सर के बालों में उंगलियां फेरते हुए कह दिया। इसकी बात सुनकर इनायत ने इसे घूरा और बोला, तेरी शक्ल है उससे शादी करने की? खबरदार, जो उसके बारे में सोचा, और कोई जरूरत नहीं है सीमा की कोई खबर उसे देने की। और क्या कहा था उसने? मैंने इससे पूछा कि सीमा का कोई और आशिक हुआ तो फिर? मुनव्वर बोला। फिर उसने क्या जवाब दिया? इनायत ने जल्दी से पूछा। उसने आंखें निकालकर मेरी तरफ देखा और बोला, मेरा कोई सगा भी इसका आशिक निकला तो मैं इन सबको आग लगा दूंगा। इनायत इसकी बात सुनकर डर सा गया और उसने बमुश्किल अपने खुश्क होते हल्क को तर किया और बोला, हफ्ता 10 दिन अपने ताया के गांव चला जा, शक्ल गुम कर ले अपनी। अब्बा, मुझे क्यों भेज रहा है? मुनव्वर ने कहा। जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा ही कर, समझे? इनायत ने दुरुस्त लहजा अपनाया। मुनव्वर मुंह बनाकर जाने लगा तो इनायत ने इसे बाजू से पकड़कर अपनी तरफ खींचा और उसकी जेब में हाथ डालकर रकम निकाली और उसे घूरते हुए पूछा, ये रकम मलिक शहबाज ने दी है? हाँ। तेरा हफ्ता आसानी से निकल जाएगा। सीधा लारी अड्डे चला जा और इसे नजर मत आ। मुनव्वर मजबूरन घर जाने के बजाय बड़ी सड़क की तरफ चल पड़ा। एक बात तो इसे समझ में आ गई थी कि फिलहाल इस गांव से गायब होने में ही आफियत है, लेकिन चलते चलते उसका इरादा बदल गया और वो अपने आवारा दोस्तों के डेरे की तरफ हो लिया। इनायत मुतमईन था कि मुनव्वर अब गांव से चला गया है। इनायत सीधा हवेली में पहुंचा और मलिक हयात को सारी बात बता दी, जिसे सुनकर मलिक हयात के दिल पर चिंगारियां सी उठने लगीं। इससे पहले कि मलिक शहबाज उसे उठाकर मुझसे दूर कर दे, तो इसे कल ही उठाकर पुरानी हवेली में पहुंचा देना। अगर ये काम तुझसे न हुआ तो खोपड़ी में गोली मार दूंगा। मलिक हयात का गुस्सा देखकर इनायत भी सहम गया। दूसरे दिन सीमा स्कूल के लिए निकली तो उसकी दोस्त भी उसके साथ ही थी। पहले उसकी दोस्त अलग जाती थी क्योंकि वो दूसरी गली में रहती थी। सीमा ने इससे कह दिया था कि वो भी इसके साथ ही चले। इनायत मुस्तकिल उसके पीछे ही था। उसने सीमा को छुट्टी के वक्त अगवा करने का प्रोग्राम बनाया था, क्योंकि इस वक्त गांव में खामोशी होती है। लोग अपने काम काज पर गए होते हैं और ख़वातीन अपने घरों में मसरूफ़ होती हैं, जबकि सुबह हर तरफ चहल पहल होती है। मलिक हयात की ताकीद थी कि सीमा को उस वक्त अगवा करना जब उसके आसपास कोई ना हो। मलिक हयात नहीं चाहता था कि सीमा के अगवा का कोई गवाह हो। वापस हवेली में आकर इनायत ने मलिक हयात को आगाह किया कि आज छुट्टी के वक्त वो सीमा को अगवा करके पुरानी हवेली में पहुंचा देगा। अगर उसकी दोस्त भी साथ हुई तो वो इसे भी उठा लेंगे ताकि कोई सबूत ना रहे। मलिक हयात ने इस बात में गर्दन हिलाई और इसे हुक्म दिया कि अगर फर्जंद की सेहत ठीक है तो वो आए, वरना सफदर आकर उसकी गाड़ी चलाए। इसे एक ज़रूरी काम से जाना है। फर्जंद अभी पूरी तरह से सेहतयाब नहीं हुआ था, इसलिए सफदर ही को आना पड़ा था। सीमा भी स्कूल में बच्चियों को पढ़ा ही रही थी कि इसके मोबाइल फ़ोन पर इसके बाप की कॉल आ गई। दूसरी तरफ इसकी माँ बोल रही थी, सीमा, तुम इसी वक्त स्कूल से छुट्टी लेकर घर आ जाओ। क्यों अम्मी, खैरियत तो है? सीमा ने पूछा। तुम्हारे मामू और मामी आए हैं, इसकी अम्मी ने खुश होकर बताया। कोई बात नहीं अम्मी, मैं इनसे छुट्टी के बाद मिल लूँगी, सीमा ने कहा। इन्हें वापस भी जाना है, तुम ऐसा करो कि अभी आ जाओ, इसकी अम्मी बोली। अभी आए और अभी वापस भी चले जाना है? शाम तक तो रुकेंगे ना, सीमा ने कहा। तुम आ जाओ, सारी तफसील घर आओगी तो बताऊंगी, इसकी माँ ने मुसरत भरे लहजे में कहा। अम्मी, बात क्या है, खुलकर बताएं। वो तुम्हारे हाथ में शगन रखना चाहते हैं, तुम्हें अपनी बहू बनाना चाहते हैं, नईम के लिए मांगा है तुम्हें, उसकी अम्मी ने बताया तो सीमा सोच में पड़ गई। वो अचानक आ गए? सीमा के मुंह से निकला। मुझसे तुम्हारे मामू ने हफ्ता पहले बात की थी और आज वो आ गए हैं, अम्मी ने बताया। अम्मी, मेरा आना तो मुश्किल है, इस वक्त टेस्ट हो रहे हैं और मेरी ड्यूटी लगी हुई है, सीमा ने बहाना किया। अच्छा, तो फिर मैं तुम्हारे अब्बा को भेजती हूँ, वो खुद तुम्हें ले आएंगे, अम्मी ने ये कहकर फ़ोन बंद कर दिया और सीमा सोचने लगी कि अब वो क्या करे। उसने तो सफदर के ख्वाब देखे थे, इसी के बारे में सोचा था। सीमा एकदम ही मुस्तरिब सी हो गई, उसकी समझ में कोई बात नहीं आ रही थी। फिर उसने घर फ़ोन करके बता दिया कि वो खुद ही आ रही है, इसलिए अब्बा ना आए। सीमा ने पहले तो मुराद का नंबर अपने फ़ोन में तलाश करने की कोशिश की
क्योंकि सफ्दर ने उसके फ़ोन से उसे कॉल की थी, लेकिन उसका नंबर नहीं था। सीमा ने सोचा कि सफ्दर शायद इस वक्त हवेली में अपने बाप की जगह ड्यूटी दे रहा हो। चुनांचे उसने घर जाने से पहले मुराद की तरफ जाने का फैसला कर लिया कि वो किसी तरह से सफ्दर को बुला लाए और फिर कोई फैसला कर लिया जाए कि करना क्या है। छुट्टी लेकर सीमा स्कूल से निकली और मुराद के घर की तरफ चल पड़ी। सामने ईंटों की बनी सड़क थी और सीमा इस पर तेज तेज कदम उठाती जा रही थी। इसी सड़क पर मलिक हयात की गाड़ी आ रही थी। ड्राइविंग सीट पर सफ्दर, उसके साथ मलिक हयात और पीछे इनायत के साथ मुहाफिज बैठा हुआ था। मुझे आज ऐसा लग रहा है जैसे दुश्मन मेरी ताक में है, अचानक मलिक हयात ने दाएं बाएं देखते हुए कहा। आज शहबाज ने मुझे कहा भी था कि खबर है कि वो हम पर हमला कर सकते हैं। आपका वहम है चौधरी साहब, दुश्मन की क्या जुर्रत कि वो आपकी तरफ आंख उठाकर भी देख सके, इनायत ने जल्दी से कहा। मेरा दिल कह रहा है कि कुछ होने वाला है। मलिक हयात ने फसलों की तरफ देखा और अपना पिस्तौल बास्केट की अंदरूनी जेब से निकालकर उसको देखा और फिर इसी जेब में वापस रख लिया। शहबाज कह रहा था कि दोनों बॉडीगार्ड साथ ले जाएं। मैंने इसकी बात नहीं मानी और एक को ही साथ लेकर चल पड़ा। अचानक इन चारों की निगाह सामने बुर्का पोश पर पड़ी। इनायत क्योंकि सीमा को इस बुर्के में कई बार देख चुका था, इसलिए इसने फौरन पहचान लिया कि ये सीमा है। चौधरी साहब, ये तो सीमा है। इनायत ने इतना कहा था कि सफ्दर भी चौंक पड़ा और मलिक हयात की निगाहें उस पर मरकूज हो गईं। गाड़ी रोको, मलिक हयात ने फौरन कहा। सफ्दर ने गाड़ी रोक दी। फिर मलिक हयात ने कहा, मेरे साथ आओ सफ्दर। मलिक हयात ये कहकर गाड़ी से बाहर निकला। सफ्दर सोचने लगा कि वो इस मौके पर क्या करे। जो ही सफ्दर गाड़ी से बाहर निकला, इनायत ने जल्दी से गाड़ी का स्टीयरिंग संभाल लिया। मलिक हयात जल्दी से सफ्दर की तरफ बढ़ा और उसका बाजू पकड़कर उसे एक तरफ ले जाते हुए बोला, तुमसे मुझे एक काम है। मलिक हयात ने इनायत को इशारा कर दिया था। सफ्दर को लगा जैसे उसके दिमाग की सोचें सर्व हो गई हैं। उसके सोचने समझने की सलाहियतें ख़त्म हो गई हैं और वो कुछ भी नहीं सोच सकता। एक बार उसका दिल चाहा कि वो चीख कर सीमा से कहे कि वो भाग जाए। मलिक हयात ने उसका बाजू पकड़ा हुआ था और वो उसे फसलों में ले गया। अचानक उसने सीमा की चीखने की आवाज़ सुनी। इसी लम्हे सफ्दर ने पूरी कुव्वत से मलिक हयात को एक तरफ धक्का दिया और मलिक हयात ऊंची फसल में कहीं गुम हो गया। सफ्दर तेजी से इनकी तरफ भागा। मलिक हयात के मुहाफिज ने सीमा को उठाया हुआ था और इनायत ड्राइविंग सीट पर मुस्तैद बैठा था। सफ्दर भागता हुआ गाड़ी की तरफ बढ़ा। इसी असना में मुहाफिज ने सीमा को गाड़ी के अंदर पिछली सीट पर फेंका और खुद भी बैठ गया। इनायत ने एक झटके से गाड़ी आगे बढ़ा दी। सीमा को मुहाफिज ने एक हाथ से दबोच रखा था और दूसरे हाथ से उसके मुंह में कपड़ा ठूस रहा था। सीमा घुटी घुटी आवाज़ में मुज़ाहमत कर रही थी। सफ्दर गाड़ी के पीछे भागने लगा। इनायत ने बैक मिरर से सफ्दर को भागते हुए देखा तो उसने एक लम्हे के लिए मलिक हयात के बारे में सोचा, लेकिन उसका हुक्म था कि सीमा को हर हाल में पुरानी हवेली पहुंचाना है। इसलिए उसने गाड़ी और भी तेज कर दी और सफ्दर भागता हुआ रुक गया। गाड़ी निकल गई थी। सफ्दर वापस मलिक हयात की तरफ भागा। मलिक हयात हाथ में अपना पिस्तौल पकड़े फसलों से बाहर निकल आया था। यूं ही उसने सफ्दर को अपनी तरफ भागता हुआ आते देखा तो उसने पिस्तौल का रुख उसकी तरफ कर लिया और इससे पहले कि वो गोली चलाता, सफ्दर ने जस्त लगाई और सीधा मलिक हयात के ऊपर जा पड़ा और इसे लेता हुआ फिर फसल में गुम हो गया। अचानक गोली चली और एकदम से खामोशी छा गई। थोड़ी देर के बाद सफ्दर अपनी जगह से उठा तो उसके हाथ में पिस्तौल था और मलिक हयात जमीन पर पड़ा था। उसके सीने से खून निकल रहा था। सफ्दर ने खौफजदा आंखों से मलिक हयात के बेजान जिस्म को देखा और फिर इसकी निगाह अपने हाथ में पकड़े पिस्तौल पर चली गई। एकदम से सफ्दर ने दाएं बाएं और दूर तक देखा। कहीं कोई दिखाई नहीं दिया था। अचानक उसे फसल में सरसराहट भी सुनाई दी। सफ्दर के लिए बहुत ज़रूरी हो गया था कि वो इस जगह से भागकर कहीं चला जाए, वरना मलिक शहबाज उसका कीमा कर देगा। सफ्दर इस कत्ल के बाद ऐसा हवास भागता हुआ था कि उसे अपनी जान बचाने की फिक्र हो गई थी और खौफ ऐसा मुसल्लत हुआ था कि वो कुछ और सोच ही नहीं सका था। वो इस जगह से भागा। बहुत आगे जाकर उसने मलिक हयात का पिस्तौल फसलों में फेंका और आहिस्ता कदमों से चलने लगा ताकि अगर कोई देखे तो इस पर कोई शक ना करे।
सफदर चलता हुआ दरख्तों के झुंड में गुम हो गया। सीमा को अगवा करके वो पुरानी हवेली में ले गए थे। कम से कम सफदर को अब ये इत्मीनान ज़रूर था कि मलिक हयात जैसा भेड़िया इसे हाथ नहीं लगा सकेगा। मौका मिलते ही वो सीमा को वहाँ से आज़ाद करा लेगा। सफदर इस वीरान जगह एक चौड़े दरख्त के पीछे बैठ गया। इनायत और मलिक हयात के मुहाफिज ने सीमा को पुरानी हवेली के आदमियों के हवाले किया और तूफान की तरह वो इसी जगह पहुंच गए जहां उन्होंने मलिक हयात और सफदर को छोड़ा था। दोनों आपस में बातें कर रहे थे कि इस वक्त निहत्ते सफदर की लाश सड़क पर पड़ी होगी और चौधरी मलिक हयात इस इंतजार में होगा कि हम आकर इस लाश को ठिकाने लगा सकें। दोनों गाड़ी से बाहर निकले और मुतलाशी निगाहों से मलिक हयात और सफदर को तलाश करने लगे। दोनों इस तरफ चले गए जिस तरफ मलिक हयात हाथ पकड़कर सफदर को लेकर गया था। थोड़ी सी कोशिश के बाद इन्हें मलिक हयात की खून में लथपथ लाश मिल गई। दोनों के पैरों के नीचे से ज़मीन निकल गई। दोनों ने एक साथ दाएं बाएं और सामने देखा कि कहीं तो सफदर नजर आ जाए। ये तो बहुत बुरा हो गया। सफदर ऐसा कर देगा, मैंने तो सोचा भी नहीं था। इनायत ने परेशान होकर अपना सर पकड़ लिया। मलिक शहबाज हमारी जान खींच लेगा। उसने जाने से पहले मुझे ताकीद की थी कि अगर इसके बाप को कुछ हुआ तो वो मुझसे कोई सवाल नहीं करेगा, बल्कि मेरे सीने में गोली मार देगा। मलिक हयात के मुहाफिज को अपनी जान के लाले पड़ गए थे। इनायत ने एक लम्हे में सोचा कि अगर मलिक शहबाज को पता चल गया कि उन्होंने मलिक हयात के कहने पर सीमा को अगवा किया है तो हो सकता है कि वो बगैर किसी हुज्जत के इन्हें गोलियों से भून दे, क्योंकि मलिक शहबाज भी तो सीमा का दीवाना था। मुनव्वर ने बताया था कि मलिक शहबाज उससे शादी करना चाहता है। ये भी तो मुमकिन था कि वो सब कुछ सुनने के बाद इन्हें कुछ ना कहे और बाप को दफनाने के बाद वो सीमा की तरफ मुतवज्जा हो जाए। ये बात भी वाज़ेह थी कि इनके बारे में कोई राय कायम करना बहुत मुश्किल था, क्योंकि वो कुछ भी कर सकते थे। अगर जान बचानी है तो एक ही हल है। मलिक शहबाज से कह देते हैं कि दुश्मनों ने हमला कर दिया था, उन्होंने अपनी बंदूकों के जोर पर हमें काबू किया और चौधरी साहब को गाड़ी से बाहर निकालकर इस जगह गोली मार दी। इनायत की समझ में जो आया उसने कह दिया। अगर हम सच बोल देते हैं तो फिर क्या हर्ज है? मलिक हयात के मुहाफिज ने पूछा। ये बात तुम नहीं जानते कि मलिक शहबाज भी सीमा पर नज़र रखता है और वो उसका इतना दीवाना है कि वो इससे शादी करना चाहता है। अगर हमने हकीकत बता दी तो हो सकता है कि वो हमारा काम ही तमाम कर दे। अगर मलिक हयात के बाद मलिक शहबाज सीमा से शादी करता है तो वो हमें ज़रूर मरवाएगा, क्योंकि हमारे मरने से ये बात दफन होगी कि सीमा का दीवाना उसका बाप भी था। हमारे ज़िंदा रहने से इसे डर होगा कि कहीं हम गांव में लोगों से ये बात कर न दें। इस हवेली में हमारा वजूद सिर्फ मलिक हयात की ज़िंदगी तक था, अब हमारे लिए वहाँ कुछ नहीं है। हमारा मर जाना ही मलिक शहबाज के लिए अच्छा है, इसलिए वो हमें मार देगा। इनायत ने इसे समझाया। इस वक्त इनायत को मुनव्वर की बताई हुई बात भी याद आ गई थी कि मलिक शहबाज ने कहा था कि अगर उसका कोई सगा और उसका साथ देने वाले भी उसके इल्म में आ गए कि वो सीमा पर नज़र रखते थे तो इन्हें आग लगा देगा। इनायत एक तवील अरसे से इस हवेली के लोगों के साथ था, इसलिए वो जानता था कि वो जो कह देते हैं इसे पूरा करके भी दिखा देते हैं। मलिक शहबाज ने एक मामूली बात पर अपने सगे चचा पर गोलियां चला दी थीं। मुहाफिज ने कुछ देर सोचा और फिर कहा, फिर तुम ऐसा करो कि मेरी टांग में गोली मार दो। हम सही सलामत जाएंगे तो चौधरी शहबाज हमें शक की नज़र से देखेगा। मुहाफिज ने अपने साथी रिवॉल्वर निकालकर इनायत की तरफ बढ़ाया। इनायत ने रिवॉल्वर पकड़कर बॉडीगार्ड की टांग में गोली मार दी, लेकिन इस तरह कि उसकी हड्डी बच जाए। मुहाफिज मलिक हयात के पास ही गिर गया और उसने अपनी गन से एक साथ 3-4 सामने फायर कर दिए। इनायत ने भी अपना सर दरख्त से टकराया और इसी जगह गिर गया। उसके सर से खून बहने लगा था। दोनों जख्मी हो गए थे और उन्होंने ज़मीन पर गिरकर अपने कपड़ों को भी ख़राब कर दिया था। इनायत ने जाकर गाड़ी के दरवाजे भी खोल दिए थे और इसे सड़क के दरमियान आड़ी खड़ी करके मलिक हयात की लाश के पास चला गया था। फिर इनायत ने अपने मोबाइल फ़ोन से मलिक शहबाज का नंबर मिलाया। मलिक शहबाज का चेहरा गुस्से से सुर्ख था और उसके हाथ में पकड़े हुए रिवॉल्वर से मुसलसल गोलियां निकल रही थीं। वो हवाई फायर कर रहा था। जब आखिरी गोली रिवॉल्वर से निकल गई तो उसने घूरकर मलिक हयात के बॉडीगार्ड और इनायत की तरफ देखा, जो जख्मी हालत में उसके सामने पड़े हुए थे। मुहाफिज की टांग से मुसलसल खून बहने की वजह से उसे कमज़ोरी महसूस होने लगी थी और एक आदमी ने उसकी टांग पर कपड़ा बांध दिया था।
محافظ کو خوف تھا کہ اگر ملک شہباز نے اسے ڈاکٹر کے پاس جانے کی اجازت نہ دی تو کہیں مزید خون بہنے سے اس کی جان ہی نہ چلی جائے۔ تم دونوں کی حالت دیکھ کر میں نے یہ گولیاں ہوا میں چلا دی ہیں۔ کتنے آدمی تھے وہ؟ ملک شہباز نے چیخ کر عنایت سے پوچھا۔ وہ 4 آدمی تھے جی، عنایت نے بغیر محافظ کی طرف دیکھے جواب دیا۔ ملک شہباز کی بات سن کر دونوں کو اطمینان ہوا کہ انہوں نے ٹھیک فیصلہ کیا تھا، ورنہ وہ انہیں مار دیتا۔ میں روز ابا جی سے کہتا تھا کہ سارے محافظ ساتھ لے کر جایا کریں، لیکن وہ سنتے ہی نہیں تھے۔ اس ایک کو ساتھ لے گئے جیسے یہ بڑا سورما ہو۔ ملک شہباز چیخا۔ میں نے تو پوری کوشش کی تھی جی، لیکن انہوں نے پہلے مجھے قابو کر لیا تھا، محافظ نے اپنی نحیف آواز میں بتایا۔ ہم ان لوگوں کو زندہ نہیں چھوڑیں گے، ملک شہباز کے چھوٹے بھائی ملک الیاس نے للکار کر کہا۔ حوصلہ کرو، پہلے ابا جی کو دفنا دیں، پھر ان کو بھی دیکھ لیں گے، ملک شہباز بولا۔ اسی وقت علاقے کا تھانے دار بھی آ گیا۔ اس نے ضروری کارروائی کر لی تھی۔ ملک حیات کے ٹکڑوں پر پلنے والے تھانے دار کو جو کہا گیا تھا اس نے ویسا ہی کیا تھا۔ مجھے ملک صاحب کا بہت دکھ ہے، ابھی تھانے جانا ہے، میں تھوڑی دیر کے بعد حاضر ہوتا ہوں، تھانے دار نے آہستہ آواز میں کہا۔ تم کو وہاں جا کر کرنا کیا ہے؟ یہاں کی رپورٹ لکھ لی ہے؟ ملک شہباز نے اس کی طرف دیکھا۔ میں نے رپورٹ تیار کر لی ہے، تھانے میں بھی گاؤں کے لوگ ہی بیٹھے ہوئے ہیں۔ وہ کون لوگ ہیں؟ ملک شہباز کو حیرت ہوئی۔ اسی گاؤں کا کوئی ماسٹر ہے، 8 دن کے وقت اس کی بیٹی غائب ہو گئی ہے، تھانے دار نے بتایا تو ملک شہباز چونکا۔ کیا نام ہے اس ماسٹر کا؟ شہباز نے پوچھا۔ پتہ نہیں کیا بھلا سا نام بتایا تھا، میرے منشی کا فون آیا تھا، تھانے دار سوچنے لگا۔ ملک شہباز سے اجازت لے کر تھانے دار چلا گیا، لیکن ملک شہباز سوچتا رہا کہ کہیں اسی ماسٹر کی بیٹی تو غائب نہیں ہو گئی جس کا نام سیما ہے۔ ملک شہباز نے اپنا آدمی منور کو بلانے کے لیے بھیج دیا۔ اس نے تھوڑی دیر کے بعد آ کر اطلاع دی کہ منور تو گھر پر نہیں ہے، اور اس آدمی نے یہ خبر بھی دے دی، ملک صاحب، منور کی گلی میں ماسٹر کرم دین رہتا ہے، اس کی بیٹی بھی آج غائب ہو گئی ہے۔ تم نے پتہ کیا تھا؟ میں اس گلی میں گیا تو میرا ایک واقف مل گیا، اسی نے مجھے بتایا کہ وہ اسکول سے گھر آ رہی تھی اور گھر پہنچی ہی نہیں۔ اب تو سارا اسکول بھی خالی ہو گیا ہے اور اس کا کوئی اتا پتہ ہی نہیں ہے، اس آدمی نے مزید بتایا۔ ملک شہباز اپنے باپ کی لاش کو بھول گیا اور اسے سیما یاد آنے لگی۔ اس نے اسی وقت تھانے دار کو فون کیا اور ہدایت دی۔ وہ لڑکی ماسٹر کرم دین کی ہے جو غائب ہوئی ہے، جیسے بھی ہو تلاش کرو، اس کو زمین آسمان ایک کر دو، لیکن اسے تلاش کر کے سیدھا میرے پاس لے کر آؤ۔ ملک شہباز کی ہدایت ہو اور پھر تھانے دار کو یہ لالچ بھی ہو کہ اس کی تلاش پر ملک شہباز اسے خوش ضرور کرے گا، کیونکہ ملک حیات یا ملک شہباز جب کسی پر اپنا ہاتھ رکھ کر زور دیتے تھے تو پھر اس کام کی کامیابی پر اسے انعام بھی ضرور دیتے تھے۔ تھانے دار اب یہ بات تو جان ہی گیا تھا کہ دونوں باپ بیٹا اپنے مفاد کے بغیر کام کے لیے اسے اتنا زور نہیں دیتے۔ شام تک پورے گاؤں میں یہ خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی تھی کہ اس گاؤں سے ماسٹر کرم دین کی بیٹی سیما اور فرزند کا بیٹا صفدر غائب ہو گئے ہیں۔ اب ہر کوئی اپنی عقل کے مطابق باتیں کر رہا تھا۔ بہت سی خواتین کا خیال تھا کہ دونوں ایک ساتھ بھاگ گئے ہیں۔ یہ بات مردوں میں بھی پھیل گئی تھی۔ خود سیما اور صفدر کے گھر والوں کو بھی شک ہو گیا تھا کہ دونوں بھاگ گئے ہیں۔ کچھ نے تو یہ بھی کہہ دیا تھا کہ جب ملک حیات پر حملہ ہوا تو اس چیز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے صفدر وہاں سے بھاگا ہوگا اور سیما کے ساتھ اس کا سارا پروگرام پہلے ہی بن چکا ہوگا۔ سیما کے والدین آپس میں یہ باتیں کر رہے تھے کہ جب سیما کے ماموں اور مامی اس کا رشتہ مانگنے اور اس کے ہاتھ پر شگن رکھنے کے لیے آئے تو سیما اسکول سے تو چھٹی لے کر گھر کے لیے نکل چکی تھی، لیکن گھر نہیں پہنچی تھی۔ انہیں یقین ہو گیا تھا کہ سیما اور صفدر کے بیچ میں ایسا کچھ تھا کہ دونوں نے اس موقع پر بھاگنے کا فیصلہ کیا، جبکہ سیما کے انتظار میں اس کا ماموں اور مامی بیٹھے ہوئے تھے۔ یہ بات ثابت ہو چکی تھی کہ سیما نے جب دیکھا کہ اس کا رشتہ ہو رہا ہے تو وہ صفدر کے ساتھ بھاگ گئی۔ انہیں اس شک کی تقویت اس بات سے بھی مل رہی تھی کہ سیما اکثر صفدر سے نوٹس لینے جاتی تھی اور اس دوران ان کے بیچ کچھ ہوا ہوگا جس کی انہیں بھنک نہیں لگ سکی تھی۔ فرزند اور اس کی بیوی کو اس بات پر یقین نہیں تھا کہ ان کا بیٹا ایسا ہے، لیکن دونوں کی اچانک گمشدگی سب کو ابہام میں مبتلا کر رہی تھی۔ یہ بات جب ملک شہباز کے کانوں میں پڑی تو وہ اپنے باپ کی تعزیت کے لیے آئے ہوئے لوگوں کو چھوڑ کر سیدھا ماسٹر کرم دین کے گھر پہنچ گیا۔
ملک شہباز نے ہمدردی سے ماسٹر کرم دین اور اس کی بیوی سے کہا، مجھے جیسے ہی پتہ چلا کہ میرے باپ کے ڈرائیور کا پتر آپ کی بیٹی کو ورغلا کر کہیں لے گیا ہے تو میرے لیے تو بیٹھنا مشکل ہو گیا۔ یقیناً میرے باپ کی روح بھی بے چین ہوگی کہ اس بےغیرت نے آپ کی نہیں ہماری عزت مٹی میں ملائی ہے۔ ہم تو آنکھیں اٹھانے کے قابل نہیں رہے۔ ماسٹر کرم دین نے جھکی ہوئی نگاہوں کے ساتھ بات کی۔ آپ پریشان نہ ہوں، میں نے تھانے دار کو کہہ دیا ہے، وہ اسے ڈھونڈ لے گا۔ آپ کی بیٹی تو معصوم ہے، وہ اس کے چکر میں آ گئی ہوگی، ملک شہباز نے کہا۔ ہم اس گاؤں میں کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے۔ اس کا سگا ماموں اس کے رشتے کے لیے آیا تھا۔ جب اسے پتہ چلا کہ سیما چلی گئی ہے تو وہ بھی بہانے سے چلے گئے۔ سیما کی ماں رونے لگی۔ آپ فکر نہ کریں، سب ٹھیک ہو جائے گا، ملک شہباز بولا۔ میں آپ کی عزت کو مٹی میں ملنے نہیں دوں گا، یہ میرا وعدہ ہے۔ مجھے یہ بتائیں کہ صفدر کا سب سے قریبی دوست کون تھا؟ مراد اس کا سب سے گہرا دوست ہے، سیما کے چھوٹے بھائی نے جھٹ سے جواب دیا۔ یہ مراد کون ہے؟ ملک شہباز نے ان کی طرف سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ نتھو کمار کا پتر، ماسٹر کرم دین نے بتایا۔ ملک شہباز نے ایک لمحے کے لیے سوچا اور اپنی مونچھوں کو تاؤ دینے کے بعد اپنے آدمی سے کہا کہ تھانے دار کو فون ملاؤ۔ تھانے دار کو ملک شہباز نے ہدایت دی اور اگلے 20 منٹ میں مراد کو پولیس اٹھا کر تھانے لے گئی۔ عنایت سب کچھ دیکھنے اور سننے کے ساتھ ساتھ حالات کا بھی جائزہ لے رہا تھا۔ جیسے ہی اسے موقع ملا وہ اسپتال میں ملک حیات کے زخمی محافظ کے پاس چلا گیا۔ محافظ کی ٹانگ سے گولی نکال دی تھی۔ عنایت نے اس کی خیریت دریافت کرنے کے بعد دھیمے لہجے میں کہا، میرا فیصلہ بالکل ٹھیک تھا نا؟ اگر ہم سچ بتا دیتے تو وہ ہمیں بھی الٹا لٹکا دیتے۔ جانتے ہو، جب یہ بات ملک شہباز تک پہنچی تو اس نے سب سے پہلا کام کیا کیا؟ ملک حیات کے محافظ نے پوچھا۔ وہ باپ کی لاش کو بھول کر سیما کے گھر ہمدردی کے لیے چلا گیا۔ اس نے صفدر کے دوست مراد کو پکڑ کر الٹا لٹکا دیا ہے۔ اسے وہ مارا ہے کہ اس نے اقرار کر لیا ہے کہ صفدر اور سیما کے درمیان پیار تھا۔ ایک بار صفدر نے اس کے موبائل فون سے سیما کو فون بھی کیا تھا، عنایت بولا۔ یہ سن کر محافظ کے جسم میں چوٹیاں سی ریگنے لگی تھیں۔ عنایت نے دائیں بائیں دیکھ کر اپنا لہجہ بدستور دھیما رکھا۔ میں نے سوچا ہے کہ آج رات سیما کو پرانی حویلی سے آزاد کر دوں۔ وہ کیوں؟ تاکہ وہ گھر چلی جائے۔ ملک شہباز اگر پرانی حویلی میں چلا گیا اور اسے وہاں سیما مل گئی تو پھر ٹھیک نہیں ہوگا، وہ ہمیں زندہ نہیں چھوڑے گا۔ عنایت نے سرگوشی کی۔ تم بے وقوف ہو، اس حویلی میں سوائے ملک حیات کے کوئی نہیں جاتا تھا۔ وہاں جو 2 آدمی ہیں وہ ملک حیات کے رازدار ہیں۔ اگر تم سیما کو چھوڑ دو گے تو وہ گھر جا کر بتا دے گی کہ اسے اغوا ہم نے کیا تھا۔ محافظ نے اسے گھورتے ہوئے آگاہ کیا۔ محافظ کی بات سن کر عنایت کے جسم سے جیسے خون خشک ہو گیا۔ اس نے یہ بات تو سوچی ہی نہیں تھی۔ یہ بات تو میں نے سوچی ہی نہیں تھی۔ شکر ہے تم نے مجھ سے بات کر لی، کہیں خود ہی فیصلہ کر کے سیما کو آزاد نہیں کر دیا۔ محافظ بولا۔ اب اس قصے کو کیسے ختم کریں؟ عنایت کی پریشانی 2 چند ہو گئی تھی۔ بس ایک ہی حل ہے، محافظ نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے پھنکارتی ہوئی آواز میں کہا۔ وہ کیا؟ عنایت فوراً اس کی طرف متوجہ ہوا۔ 1-2 دن صبر کر لو، چلنے پھرنے کے قابل ہو جاؤں گا تو اسے رات کی تاریکی میں مار کر کہیں دور پھینک دیں گے، تبھی یہ راز رہے گا، ورنہ اگر بات کھل گئی تو ہم دونوں ہی مارے جائیں گے، محافظ نے کہا۔ تو عنایت کی سمجھ میں بات آ گئی۔ یہ کام جتنی جلدی ہو جائے اتنا ہی اچھا ہے۔ جس طرح ملک شہباز پاگل بھیڑیے کی طرح بھاگا پھر رہا ہے، کسی بھی لمحے کچھ بھی ہو سکتا ہے، عنایت نے کہا۔ بس 1-2 دن کی بات ہے، اس کی لاش جب باہر کہیں ملے گی تو اس کا سارا الزام صفدر پر آئے گا، ہم تو صاف بچ جائیں گے، محافظ بولا۔ عنایت نے معنی خیز انداز میں اپنی گردن اثبات میں ہلا دی۔ ملک شہباز اپنی حویلی کے برآمدے میں اپنی پشت پر ہاتھ باندھے ٹہل رہا تھا۔ رات ہو چکی تھی اور ملک حیات کی تدفین کر دی گئی تھی۔ ملک شہباز کے دماغ پر اب ایک ہی بات سوار تھی کہ کسی طرح سے صفدر اور سیما مل جائیں۔ اسے صفدر سے نفرت ہو رہی تھی کہ ایک کمی کمین کا بیٹا ہو کر وہ سیما کو لے کر بھاگ گیا، اس سیما کو جسے اس نے دیکھا اور وہ اسے اچھی لگنے لگی تھی۔ وہ سیما کے حسن کا دیوانہ ہو گیا تھا۔ اگر صفدر ملک شہباز کے سامنے ہوتا
تو وہ اس کے سر میں خود گولیاں مار کر اسے ہمیشہ کی نیند سلا دیتا۔ ملک شہباز کا آدمی عنایت کو لینے گیا تھا۔ جب عنایت آ گیا تو وہ سہما ہوا تھا، بالکل ایسے جیسے مرغی کا بچہ مرغی کے دانتوں میں ہو۔ تیرا پتر منور کہاں ہے؟ ملک شہباز نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے دھیمے لہجے میں پوچھا۔ آوارہ ہے، اس کا کوئی پتہ چلتا ہے کہ کہاں دفع ہو جاتا ہے؟ عنایت نے جلدی سے جواب دیا۔ ملک شہباز اس کے قریب ہو کر بولا، تجھے پتا تھا کہ صفدر اور ماسٹر کی بیٹی میں کوئی چکر چل رہا ہے؟ میں تو ہر وقت چودھری صاحب کے ساتھ ہوتا تھا، مجھے ان باتوں کا کیا پتا؟ عنایت نے جواب دیا۔ صفدر کا شہر میں کوئی رشتہ دار ہے؟ ملک شہباز نے پوچھا۔ عنایت سوچنے لگا اور پھر بولا، میرا نہیں خیال کہ ان کا کوئی رشتہ دار شہر میں ہے، آس پاس کے گاؤں میں اس کے رشتہ دار بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ رشتہ دار اس گاؤں میں بھی ہیں۔ ملک شہباز نے اس کی طرف غور سے دیکھا اور پھر اس کے قریب ہو کر پراسرار لہجے میں بولا، عنایت ایک بات تو بتا۔ پوچھیں چودھری صاحب، عنایت بولا۔ وہ ملک شہباز کا لب و لہجہ سن کر پریشان ہو گیا تھا۔ صفدر کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ اتنا ہوشیار چالاک نہیں تھا، پڑھ لکھ کر بھی وہ بزدل ہو گیا تھا۔ ابا جی کی ڈانٹ سن کر وہ ڈر جاتا تھا۔ تیرا پتر بڑا چالاک اور ہوشیار ہے، ڈرتا بھی نہیں ہے، ہم کہیں کچھ غلط تو نہیں سوچ رہے؟ ملک شہباز نے آخری جملہ ادا کرنے کے بعد سوالیہ نگاہوں سے عنایت کی طرف دیکھنا شروع کر دیا۔ کچھ لوگ نظر ایسے آتے ہیں کہ جیسے وہ بڑے ڈرپوک اور بزدل ہوں، لیکن اندر سے وہ بڑے چالاک ہوتے ہیں جی۔ ان باتوں کو چھوڑو، یہ بتاؤ کہ کہیں ہم کچھ غلط تو نہیں سوچ رہے؟ ملک شہباز کی نگاہیں بدستور اس کے چہرے پر مرکوز تھیں۔ میں آپ کی بات کا مطلب نہیں سمجھا چودھری صاحب کہ ہم کیا غلط سوچ رہے ہیں۔ عنایت کی سمجھ میں ملک شہباز کی بات نہیں آ رہی تھی اور وہ اپنی سوچ کے گھوڑے دوڑا رہا تھا۔ کچھ توقف کے بعد ملک شہباز نے کہا، اگر سیما غائب ہے تو صفدر بھی گم ہے، اور ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ سیما کو صفدر بھگا کر لے گیا ہے۔ ہم یہ کیوں نہیں سوچتے کہ تیرا پتر بھی تو غائب ہے اور پھر وہ سیما کی گلی میں رہتا تھا، کہیں سیما کو تیرا پتر تو نہیں لے گیا؟ ملک شہباز کی اس بات نے جیسے عنایت کے جسم کا سارا خون چوس لیا ہو۔ وہ جلدی سے بولا، میرا پتر یہ کام نہیں کر سکتا۔ یہ بات تو اتنے اعتماد سے کیسے کہہ سکتا ہے؟ میں اپنے پتر کو جانتا ہوں جی۔ اگر جانتا ہے تو پھر تجھے یہ بھی یاد ہوگا کہ وہ اس سے پہلے بھی ایک ایسی حرکت کر چکا ہے، بر وقت پکڑا گیا تھا، یاد ہے؟ وہ اس کی نادانی تھی، اب وہ ایسا نہیں ہے۔ عنایت کا گلا خشک ہو رہا تھا۔ پھر ایک کام کر، صبح کا سورج طلوع ہونے سے پہلے پہلے منور کو میری حویلی میں لے کر آ جا۔ ملک شہباز کا لہجہ ایک دم سے متانت میں ڈوب گیا۔ چودھری صاحب، وہ آوارہ کئی دن گھر سے غائب رہتا ہے، مجھے کیا معلوم کہ وہ کہاں ہوگا؟ مجھے نہیں پتا کہ وہ کہاں ہوگا اور کہاں نہیں ہوگا۔ صبح کا سورج طلوع ہونے سے پہلے پہلے اسے میرے پاس لے کر آ جا۔ صبح ابا جی کی تعزیت کے لیے بہت سے لوگ حویلی میں جمع ہوں گے، اتنے لوگوں میں میں منور کو دیکھ لوں گا کہ وہ کہاں کھڑا ہے۔ جب میں مہمانوں سے فارغ ہو جاؤں تو وہ مجھ سے ملنے میرے پاس آ جائے۔ ملک شہباز نے کہا۔ چودھری صاحب، عنایت نے کچھ کہنا چاہا۔ اب تم جاؤ، صبح بات کریں گے، ملک شہباز نے کہا اور جانے کے لیے دروازے کی طرف بڑھا۔ پھر ایک دم رک کر اس نے عنایت کی طرف دیکھا اور درست لہجے میں بولا، یاد رکھنا، اگر تم اسے نہ لے کر آئے تو تمہاری کھوپڑی میں سوراخ کر کے منور کی تلاش میں یہاں کی پولیس ہی نہیں، میرے بندے بھی نکل پڑیں گے۔ ملک شہباز کہہ کر چلا گیا۔ عنایت کے لیے نئی مصیبت کھڑی ہو گئی تھی۔ ملک شہباز کو منور کی طرف سے شک پڑ گیا تھا۔ عنایت نے خود منور سے کہا تھا کہ وہ اپنے تایا کے گھر چلا جائے، لیکن وہ منور کو اچھی طرح سے جانتا تھا کہ وہ اپنے تایا کے گھر جانے کے بجائے جانے کہاں چلا گیا ہوگا۔ اب یہ چانس ہی تھا کہ اگر منور اپنے تایا کے گھر ہوا تو عنایت کی سانس میں سانس آ جائے گی، اگر وہ نہ ملا تو ملک شہباز اپنی کہی ہوئی بات ضرور پوری کرے گا۔ عنایت کو ایسے لگا جیسے اس کی سانس ابھی سے رک رہی ہے اور وہ گر جائے گا۔ عنایت نے اپنے بڑے بھائی سے رابطہ کر لیا تھا۔ اس نے عنایت کو اور بھی پریشان کر دیا تھا کہ منور ان کی طرف آیا ہی نہیں۔ منور کی تلاش عنایت کے لیے سوہانے روح بن گئی تھی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے، اسے کہاں تلاش کرے۔ چودھری ملک حیات کی خوشنودی کے لیے دوسرے کی ایک لمحے میں پگڑی اچھال کر پھینک دینے والے عنایت کی جان پر بنی ہوئی تھی۔ اس کا چہرہ کوئی بھی دیکھ کر کہہ سکتا تھا کہ شاید ہی پورے گاؤں میں
इनायत जैसा मजलूम और परेशान कोई हो। वो मुनव्वर के आवारा दोस्तों की तरफ से भी हो आया था, लेकिन मुनव्वर के बारे में किसी ने कुछ नहीं बताया था। इनायत ने अपनी घड़ी में वक्त देखा तो रात का 1:30 बज चुका था। रात खत्म होने में चंद घंटे रह गए थे, जो इनायत के लिए ऐसे ही थे जैसे इसे सजाए मौत हो चुकी हो और अब इसको लटकाना ही बाकी रह गया हो। इनायत के पास कोई चारा नहीं था कि वो अपने गांव चला जाए। एक बार इसने ये भी सोचा कि वो गांव से भाग जाए, लेकिन यहाँ इसकी बीवी और दूसरे बच्चे भी थे। मलिक खुदाबख्श का कोई भरोसा नहीं था और वह पागल कुत्ते की तरह कुछ भी कर सकता था। इनायत अपने घर गया तो सब सो रहे थे। वो अपनी चारपाई की तरफ बढ़ा तो उसे एक कमरे में हल्की रोशनी नजर आई। इनायत ये देखने के लिए कि इस कमरे में कौन है, इस जानिब बढ़ा। जो ही उसने दरवाजा खोला वो चौंक गया। सामने चारपाई पर मुनव्वर नीम तराज अपने मोबाइल फोन की स्क्रीन पर नजरें जमाए हुए था। आ गए अब्बा, मैं तेरा ही इंतजार कर रहा था, वो कहता हुआ चारपाई से उठा। तू था कहाँ? मैं तो इसी गांव में था, कहीं नहीं गया था, मुनव्वर ने इत्मीनान से बताया। तेरी वजह से मेरी जान सूली पर लटकी हुई थी, इनायत बोला। अब्बा ये बातें फिर किसी दिन कर लेंगे, इस वक्त वो बात करते हैं जो मैं करने के लिए यहाँ बैठा हुआ हूँ, मुनव्वर ने कहा। क्या बात करने के लिए बैठा है? इनायत ने उसकी तरफ सवालिया निगाहों से देखा। मुनव्वर ने उठकर दरवाजा बंद कर दिया और इनायत के करीब होकर बैठ गया। पहले उसने अपना गला साफ किया और फिर बोला, अब्बा मैं जानता हूँ कि तुमने मलिक हयात के बंदों के साथ मिलकर सीमा को अगवा किया है। ये सुनते ही इनायत ने उसका मुंह दबा दिया। खबरदार, जो तुमने इस बारे में एक लफ्ज भी कहा। इनायत ने जो ही उसका मुंह छोड़ा वो फिर बोला, मैं तो ये भी जानता हूँ कि सीमा इस वक्त कहाँ है और चौधरी साहब को किसने कत्ल किया है। मैं जानता हूँ कि इसे सफदर कत्ल करके भागा है और हम इसलिए जबान नहीं खोल रहे कि मलिक शहबाज हमें अपनी गोलियों से भून देगा, इसलिए हमने दुश्मनों पर बाट डाली हुई है। इनायत धीमे लहजे में बोल रहा था। अब्बा मैं सीमा को पसंद करता हूँ, तो मेरा इसे निकाह करवा दो, मैं रातों रात सीमा को लेकर यहाँ से दूर चला जाता हूँ। मुनव्वर ने इनायत की बात नज़रअंदाज करके अपने दिल की बात कही। तेरा दिमाग खराब हो गया है क्या? तू खुद तो मरेगा ही, मुझे भी मरवाएगा। मलिक शहबाज को तेरे गायब होने पर भी शक है कि सीमा को कहीं तू लेकर तो नहीं भाग गया, इसलिए उसने मुझे कहा है कि कल अगर सूरज निकलने के साथ तुझे मैं हवेली लेकर ना पहुंचा तो वो मुझे जान से मार देगा। इनायत बोला, एक काम करते हैं अब्बा, मैं कल तेरे साथ हवेली चलता हूँ और मलिक शहबाज से मिल लेता हूँ, इसके बाद मैं तुझे बताऊंगा कि सफदर कहाँ है। मुनव्वर ने इंकिशाफ किया। तुझे पता है कि सफदर कहाँ है? इनायत एकदम से चौंका। मुझे पता है, मुनव्वर पुर यकीन लहजे में बोला। कहाँ है वो? इनायत ने पूछा। ऐसे नहीं अब्बा, पहले हम मलिक शहबाज से मिलेंगे, उसका वहम दूर करूंगा और फिर तुम मेरा निकाह सीमा से करोगे। मैं इसे इस गांव से ले जाने से पहले तुम्हें बताऊंगा कि वो कहाँ है। तो मलिक शहबाज को बताना कि सफदर इस जगह छुपा हुआ है। मलिक शहबाज उसे इस जगह से पकड़ लेगा। अब ये बात सफदर भी जानता है कि सीमा को किसी ने अगवा किया है और वो कहाँ है। सफदर तेरा और इस मुहाफिज का नाम लेगा। मलिक शहबाज जब इस हवेली में जाएगा तो सीमा वहाँ नहीं होगी, क्योंकि इसे मैं ले जा चुका हूँगा। इसके बाद तुम्हें एक वीडियो दूंगा, इसमें सफदर मलिक इनायत पर हमला कर रहा है। जब मलिक शहबाज को पता चलेगा कि इसके बाप को सफदर ने मारा है तो वो गुस्से का तेज है, उसे इसी वक्त मार देगा और किस्सा खत्म हो जाएगा। तेरे पास वो वीडियो है? इनायत ने इश्तियाक भरी निगाहों से उसकी तरफ देखा। मैं उस वक्त इसी जगह मौजूद था जब वो सब कुछ हो रहा था। मैंने अपने मोबाइल फ़ोन पर इसकी वीडियो बना ली थी, मुनव्वर ने जवाब दिया। कहाँ है वो वीडियो? इनायत ने पूछा। वो एक कार्ड में है और वो मैंने संभाल कर रखा हुआ है, मुनव्वर बोला। कौन से कार्ड में? इनायत ने सवालिया निगाहें उसके चेहरे पर जमा दी। अब्बा ये तुम्हारे समझने की बात नहीं है, तुम वैसा ही करो जैसा मैंने कहा है, मुनव्वर ने कहा और इनायत सोचने लगा। फिर वो चारपाई से उठा और सर पर हाथ रखकर खड़ा हो गया। अब्बा क्या सोच रहे हो? बहुत गड़बड़ हो जाएगी। ये सब कुछ मलिक शहबाज को बताया तो वो मुझे मार देगा, मलिक हयात के बॉडीगार्ड को भी जिंदा नहीं छोड़ेगा। इनायत की परेशानी कम नहीं हुई थी।
वो क्यों? मुनव्वर ने पूछा। क्योंकि हम अपनी जान बचाने के लिए मलिक शहबाज को बता चुके हैं कि मलिक हयात को दुश्मनों ने मारा था और वो तादाद में 4 थे। अब सब सामने आएगा तो हमारे झूठ का पोल खुल जाएगा और वो पागल हम दोनों को मार देगा। हम तुम्हारी बनाई हुई वीडियो भी नहीं दिखा सकते। कुदरत ने इनायत के हाथ और मुंह को बांध दिया था। इनायत की बात सुनकर मुनव्वर भी मुतखय्यर बाप का मुंह देखने लगा था। वो भी कुछ और ही सोच रहा था और इतना मुतमईन था कि इसे पूरा यकीन था कि इस सारी कहानी को सुनकर उसका बाप उसका निकाह सीमा से करा देगा और सफदर खुद ब खुद अपने अंजाम को पहुंच जाएगा। लेकिन इसके बाप के हाथ में ऐसी उलझी हुई डोर थी कि जिसका सिरा तलाश करना बड़ा मुश्किल था। मुनव्वर भी मुंह लटका कर बैठ गया। उसने अपनी सारी बात में एक बात झूठ कही थी कि उसके इल्म में है कि सफदर कहाँ है, जबकि वो खुद भी नहीं जानता था। ये झूठ उसने इसलिए बोला था कि उसका बाप इस सारे चक्कर में आकर उसका निकाह सीमा से कराने पर रजामंद हो जाए। मगर यहाँ तो मामला बहुत उलझा हुआ था। कुछ देर के बाद इनायत ने इससे कहा, अब तू सो जा, सुबह मलिक शहबाज के पास जाएंगे और फिर इत्मीनान से सोचेंगे कि तेरा निकाह सीमा से कैसे हो सकता है। मुनव्वर ने उसे महज इसलिए हौसला दिया ताकि वो एक बार उसे मलिक शहबाज के सामने पेश करके अपनी जान बचा सके। मुनव्वर उसके सामने जाएगा तो उसका शक दूर हो जाएगा कि सीमा उसके साथ नहीं गई। मुनव्वर ने बाप की बात सुनकर कोई जवाब नहीं दिया और अपनी चुप लगाए बैठा रहा। सफदर चौधरी मलिक हयात को मारने के बाद इसी गांव में वीरान दरख्तों के झुंड में छुप गया था। इसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो अब कहाँ जाए। भूख और प्यास से बुरा हाल हो गया था। दूर तक फैले हुए अंधेरे में ये खौफ भी था कि कोई जहरीली चीज उसे काट ना ले। गांव के अंदर के हालात कैसे थे इससे वो लाइल्म था। सीमा इस पुरानी हवेली में कैद थी या आज़ाद हो चुकी थी, इससे भी वो बेखबर था। मलिक हयात को कत्ल करने की पादाश में उसके घर वालों पर क्या बीती होगी, ये सोच सोच कर वो अपने ही नाखूनों से अपना जिस्म नोच रहा था। मलिक हयात की फिरौनियत और हविस को ख़त्म करने के लिए उसने उसे जान से मार तो दिया था, लेकिन अब इसे बहुत कुछ याद आ रहा था और वो बहुत बेकरार था। सफदर ने फैसला किया, कुछ भी हो वो वापस गांव चला जाएगा। उसके बूढ़े वालिदैन इस वक्त थाने में जाने किस हाल में होंगे, क्योंकि यहाँ की पुलिस असल मुजरिम को पकड़ने के लिए उसके बेकसूर घर वालों को पकड़कर ले जाती है। अगर मुजरिम किसी पहुंच वाले घराने से ताल्लुक रखता हो तो पुलिस इस घर की दहलीज तक भी नहीं जाती। सफदर अपनी जगह से उठा और गांव की तरफ चल पड़ा। दूर तक अंधेरा था और गांव की फसलें सुनसान थीं। सफदर छुपता छुपाता हुआ गलियों में पहुंच गया जो खाली और सुकूत में डूबी हुई थीं। सफदर इस गली में दाखिल हो गया था जिस गली में उसका घर था। अचानक एक तरफ से चौकीदार हाथ में कुल्हाड़ी लिए सामने आ गया। जो ही उसकी नज़र सफदर के चेहरे पर पड़ी और वो हैरत से बोला, सफदर बाऊ तुम? सफदर ने अपने होठों पर उंगली रखकर उसे शोर ना मचाने का इशारा किया और फिर सरगोशी में बोला, मुझे घर तक जाने दो और किसी को मत बताना। मैं क्यों शोर मचाऊंगा? तुमने मेरे साथ तो नेकी की थी। मैं तुम्हें खुद तुम्हारे घर तक छोड़ के आता हूँ। तुम फिक्र नहीं करो। लेकिन तुम सीमा को कहाँ ले गए हो? उसके घर वाले बहुत परेशान हैं, चौकीदार ने कहा। मैं सीमा को कहीं नहीं लेकर गया। सफदर ने चौकीदार को अंधेरे में खड़ा कर लिया। सारा गांव ये कहता है कि तुम सीमा को भगा कर ले गए हो। तुम दोनों एक साथ गायब हुए हो। मलिक शहबाज भी मास्टर करमदीन के घर गया था। सफदर के लिए ये हैरान कुन बात थी। वो मुतहय्यर चौकीदार की तरफ देखता रहा और फिर पूछा, मेरे बारे में और क्या कहते हैं गांव के लोग? बस यही कहते हैं लोग कि सफदर और सीमा भाग गए हैं, चौकीदार ने बताया। मलिक शहबाज अपने बाप के कातिल के बारे में कुछ नहीं कहता। सफदर ने जानने की कोशिश की। वो कहते हैं कि अगर दुश्मनों ने इनके बाप को मारा है तो वो भी इसका जल्दी बदला लेंगे। मलिक शहबाज का छोटा भाई ललकारता फिरता है, चौकीदार ने जवाब दिया। और गांव वाले ये कहते हैं कि अच्छा है मलिक हयात से जान छूटी। वो तो कहते हैं कि जिनके साथ इनकी दुश्मनी है वो मलिक शहबाज को भी इसी तरह मारते हैं। सफदर के लिए चौकीदार के मुंह से वो बातें सुनकर हैरत हो रही थी। इसकी दानिश में तो ये था
کہ عنایت نے ملک شہباز کو بتا دیا ہوگا اور ملک شہباز اس سے بدلہ لینے کے لیے پاگل ہو گیا ہوگا۔ چودھری حیات کو اس کے دشمنوں نے مارا ہے۔ صفدر نے یہ بات کچھ اس انداز میں کی جس سے چوکیدار کو اندازہ نہ ہو کہ صفدر بتا رہا ہے یا پوچھ رہا ہے۔ تم بھی تو ساتھی ہو گئے نا جب اسے مارا تھا؟ تم کو وہ ساتھ لے گئے تھے یا تم بھاگ گئے تھے، یا پھر ایسا تھا کہ تم اور سیما پہلے ہی غائب ہو گئے تھے؟ چوکیدار اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ وہ تو مجھے بھی مار دیتے، اسی لیے تو میں بھاگ کر چھپ گیا تھا، صفدر نے بتایا۔ عنایت کبھی ملا ہے تم سے؟ یہی نظر آتا رہتا ہے۔ اچھا، کسی کو مت بتانا کہ میں اپنے گھر آ گیا ہوں، تمہارا احسان ہوگا مجھ پر، صفدر نے استدعا کی۔ میں کسی کو نہیں بتاؤں گا، لیکن تم سے ایک درخواست ہے کہ ماسٹر کرم الدین کی بیٹی کو واپس کر دو، وہ ان کی عزت ہے۔ میرا یقین کرو کہ میں اسے لے کر کہیں نہیں گیا۔ اس وقت اگر میں اپنی صفائی پیش کرنا چاہوں گا تو کوئی نہیں مانے گا۔ ملک شہباز بھی ماسٹر کرم الدین کے ساتھ ہے، اس لیے مجھے سوچنا پڑے گا کہ مجھ پر لگا یہ الزام کیسے ختم ہو سکتا ہے۔ صفدر بولا، کیا تم سچ کہہ رہے ہو؟ میرا یقین کرو میں سچ کہہ رہا ہوں، صفدر بولا۔ چوکیدار نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ صفدر اپنے گھر کی طرف چلا گیا۔ دروازے کے پاس پہنچ کر اس نے سوچا کہ اگر اس نے دروازہ کھٹکھٹایا تو اس سکوت میں آواز کئی گھروں تک چلی جائے گی اور شاید کوئی اٹھ کر باہر بھی دیکھ لے، اس لیے اس نے ایک نظر چوکیدار کی طرف دیکھا جو اسی جگہ کھڑا اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ صفدر نے ایک جست لگائی اور دیوار پر چڑھ گیا اور پھر اندر کود گیا۔ اس وقت ان کے گھر سے کچھ آگے فضل کی بیوی سیڑھیاں اتر رہی تھی کہ اچانک اس کی نظر دیوار کودتے کسی آدمی پر پڑی اور اس کے پیر اسی جگہ جم گئے۔ وہ چور سمجھ کر پھر سیڑھیاں چڑھ کر اوپر چلی گئی تاکہ وہ اپنی شوہر فضل کو اس کے بارے میں آگاہ کر سکے۔ صفدر کو اس کے والدین اچانک دیکھ کر دنگ رہ گئے۔ ان کا بھی یہی سوال تھا کہ وہ سیما کو کہاں لے کر گیا ہے۔ صفدر نے ان کے سوال کا جواب دینے سے پہلے باتوں باتوں میں یہ پوچھ لیا تھا کہ ملک حیات کے قتل کا الزام اس پر تو نہیں ہے۔ فرزند نے بتایا کہ عنایت اور ملک حیات کے محافظ کے بقول دشمندار لوگوں نے ملک حیات پر حملہ کر دیا تھا اور انہوں نے ملک حیات کو مار دیا تھا۔ اس سے یہ بات واضح ہو گئی تھی کہ صفدر پر ملک حیات کے قتل کا الزام نہیں ہے، لیکن صفدر کو اس بات پر حیرت تھی کہ عنایت اور ملک حیات کے محافظ نے حقیقت کو مخفی کیوں رکھا تھا۔ پھر صفدر نے بتایا، میں سیما کو کہیں نہیں لے کر گیا اور نہ میں ایسا سوچ سکتا ہوں۔ پھر سیما کہاں ہے اور تم بھی تو غائب تھے؟ فرزند نے پوچھا۔ اسی اثنا میں صفدر کو لگا کہ ان کے گھر کے صحن میں کچھ ہلچل سی ہے۔ دراصل فضل کی بیوی نے فوراً فضل کو جگایا اور اسے آگاہ کیا کہ فرزند کے گھر میں چور دیوار سے کودا ہے۔ ان ہمسایوں کے فرزند کے ساتھ اچھے مراسم تھے۔ فضل اسی وقت باہر نکلا اور گلی میں ابھی چوکیدار بھی موجود تھا۔ اس نے چوکیدار کو بتایا۔ چوکیدار تو جانتا تھا کہ اس گھر میں کوئی چور نہیں گیا، چنانچہ چوکیدار نے اسے سمجھانے کی کوشش کی کہ وہ تو اسی گلی میں موجود ہے، اس نے کسی کو فرزند کے گھر جاتے ہوئے نہیں دیکھا۔ لیکن فضل نہیں مانا اور اس نے ہمسایوں کے دروازے بجانے شروع کر دیے۔ 3-4 ہمسائے جمع ہو گئے اور ان میں ایک سیما کا پھوپھا بھی تھا۔ چنانچہ فضل دیوار پھاند کر فرزند کے گھر کود گیا اور دروازہ کھول کر دوسرے لوگوں کو بھی اندر بلا لیا، ان میں چوکیدار بھی شامل تھا۔ جو ہی صفدر نے تھوڑا سا دروازہ کھول کر دیکھا، وہ چونک گیا۔ چوکیدار نے سرگوشی کی، تم لوگوں کا وہم ہے کہ کوئی دیوار سے کودا ہے، میں اسی گلی میں کھڑا تھا، کوئی بھی نہیں ہے۔ صفدر سارا ماجرا سمجھ گیا تھا۔ ایک ہمسائے نے چور کو للکارا تو صفدر دروازے کے پیچھے کھڑا ہو گیا اور فرزند کو اشارہ کیا کہ وہ اس کے بارے میں کسی کو نہ بتائے۔ فرزند نے کمرے کا دروازہ کھول دیا۔ کیا بات ہے؟ میری بیوی نے دیوار سے چور کو اندر جاتے دیکھا ہے، فضل بولا۔ کوئی بھی نہیں ہے فضل، میں تو جاگ رہا تھا، فرزند نے کہا۔ ایک بار گھر کی تلاشی لے لیں، سیما کے پھوپھا نے کہا اور وہ سب دوسرے کمرے میں چلے گئے۔ پھر انہوں نے سارے گھر کی تلاشی لی، کوئی بھی نہیں ہے، فضل بولا۔ میں نے کہا تھا نا کہ آپ لوگوں کا وہم ہے، میں تو اسی گلی میں ہی کھڑا تھا، آؤ اب چلتے ہیں، چوکیدار بولا اور سب جانے کے لیے مڑے تو سیما کا پھوپھا رک گیا۔ ایک منٹ، کہیں صفدر تو نہیں آیا اس گھر میں اور وہ اس کمرے میں موجود ہو جو کمرہ ہم نے دیکھا ہی نہیں ہے؟ صفدر کو دیوار سے کود کر اندر جانے کی کیا ضرورت تھی؟ چوکیدار نے جلدی سے کہا۔ ہم لوگوں کو یہ کمرہ بھی دیکھنا چاہیے، سیما کا پھوپھا بولا۔ دوسرے ہمسایوں کو سیما کے پھوپھا کی بات سے اتفاق نہیں تھا، اس لیے کسی نے بھی اس کی بات کی تائید نہیں کی،
لیکن سیما کے پپا کے دماغ میں جانے کیا بات سمائی تھی کہ وہ بضد ہو گیا اور مجبوراً فرزند کو اپنا دروازہ چھوڑنا پڑا۔ جو ہی وہ کمرے میں گئے، صفدر دیوار کے ساتھ لگا کھڑا تھا۔ سب حیرت سے چونک گئے۔ سیما کے پپا نے شور مچا دیا۔ فجر کی نماز کے بعد ملک حیات کے لیے دعا کا اہتمام تھا۔ سارا گاؤں ملک حیات کو پسند نہیں کرتا تھا، لیکن پھر بھی وہ حویلی کے اندر اور باہر موجود تھے۔ کسی نے دعا کی تھی کہ نہیں، یہ الگ بات تھی، لیکن ملک شہباز اور اس کے بھائیوں کو منہ دکھانے کے لیے سب موجود تھے۔ گاؤں والے ان لوگوں کی ان کے شر کی وجہ سے عزت کرتے تھے، اور یہی ملک حیات کے لیے سب سے بڑی بدبختی تھی۔ دعا سے فارغ ہوئے تو ملک شہباز کو کان میں بتایا گیا کہ صفدر رات کو چوری چھپے اپنے گھر میں داخل ہوا تھا اور سیما کے پھپھا نے اسے پکڑ لیا ہے۔ ملک شہباز کے دل میں جل ترنگ سی ہوئی کہ صفدر پکڑا گیا ہے تو اب سیما کا بھی پتہ چل جائے گا۔ ملک شہباز نے حکم دیا کہ صفدر کو اس کے ڈیرے پر لایا جائے۔ سیما کے والدین، رشتہ دار اور گاؤں کے لوگ ملک شہباز کے ڈیرے پر موجود تھے، جبکہ صفدر اپنے والدین کے ساتھ کھڑا تھا۔ عنایت بھی وہاں آ گیا تھا۔ اس کا چہرہ اترا ہوا تھا اور وہ پریشان دکھائی دے رہا تھا۔ وہ مضطرب کبھی دائیں چلا جاتا تھا اور کبھی بائیں۔ ایسا لگتا تھا جیسے اس کا دل چاہ رہا ہو کہ وہ اس جگہ سے بھاگ جائے۔ ملک شہباز کے پاس بہت سے مہمان آئے ہوئے تھے۔ وہ ان سے جان چھڑا کر جلد ہی اپنے ڈیرے پر پہنچنا چاہتا تھا۔ اس کا چھوٹا بھائی ملک الیاس بھی منہ اندھیرے سے ہی غائب تھا۔ پھر جیسے مہمانوں کا سلسلہ کم ہوا، وہ سیدھا ڈیرے پر جا پہنچا۔ اس نے قہر آلود نگاہوں سے صفدر کی طرف دیکھا۔ اسے غصہ اس بات کا تھا کہ وہ سیما کو بھگا کر لے گیا تھا۔ چودھری صاحب، اس سے پوچھیں کہ ہماری بیٹی کہاں ہے؟ یہ چوروں کی طرح رات کو اپنے گھر میں آیا تھا۔ سیما کا پھپھا بولا۔ تجھے شرم نہیں آئی؟ گاؤں کی بیٹی کو بھگا کر لے گیا؟ تیری اوقات کیا ہے؟ ملک شہباز غصے سے بولا۔ میں سیما کو کہیں نہیں لے کر گیا۔ جھوٹ بولتا ہے یہ، سیما کا پھپھا بولا۔ بکواس بند کرو اور بتاؤ کہاں رکھا ہے سیما کو؟ اس بار کھا جانے والے لہجے میں ملک شہباز نے کہا۔ تم تو ابا جی کے ساتھ گئے تھے نا؟ ان کی گاڑی چلا رہے تھے، اور جب ان پر حملہ ہوا تو تم اس وقت کیسے غائب ہو گئے تھے؟ تم نے منصوبہ کیا بنایا تھا؟ صفدر نے ایک نظر عنایت کی طرف دیکھا، اور عنایت کا دل چاہا کہ جس جگہ وہ کھڑا ہے وہاں سے زمین کھلے اور وہ اس میں سما جائے۔ سیما کو میں نے نہیں، عنایت نے اغوا کیا تھا۔ صفدر کے اس انکشاف پر ایک ساتھ سب کی نظریں عنایت کی طرف چلی گئیں۔ اس انکشاف نے ملک شہباز کے باقی سوالوں کو دبا دیا تھا۔ جھوٹ بول رہا ہے یہ، عنایت نے اپنا جھوٹ چھپانے کی کوشش کی۔ اس نے اپنے ساتھی کے ساتھ سیما کو اغوا کیا تھا۔ سیما کو یہ پرانی حویلی لے کر گئے تھے، اور انہوں نے مجھے بھی پکڑ کر قید کر دیا تھا۔ میں وہاں سے بمشکل رات کو گھر پہنچا تھا۔ صفدر نے بھی کہہ دیا، کیونکہ وہ اب یہ تو جان چکا تھا کہ عنایت خود اپنے منہ سے اقرار کر چکا ہے کہ ملک حیات کو دشمن کے آدمیوں نے قتل کیا تھا۔ بکواس کر رہا ہے، ہم نے اسے کہیں قید نہیں کیا تھا، بلکہ اس نے چودھری صاحب کو قتل کیا تھا اور یہ بھاگ گیا تھا۔ عنایت بھی بولا۔ میں چودھری صاحب کو کیوں قتل کروں گا؟ میری ایسی اوقات ہے کہ میں ان کو قتل کر سکوں؟ میری ایسی ہمت ہے کہ میں ایسا کر سکوں؟ صفدر نے سب کی طرف سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ تم تو کہہ رہے تھے کہ ان کو دشمنوں کے آدمیوں نے مارا ہے، ملک شہباز نے اسے گھورا۔ اب عنایت سوچنے لگا کہ وہ اس بات کا کیا جواب دے۔ یہ بتا دے کہ اس نے جھوٹ بولا تھا، پھر سوال ہوگا کہ کیوں بولا تھا، اور اس کے بعد باتوں کی پٹاری کھلتی چلی جائے گی اور اس کے گلے میں پھندا تنگ ہوتا چلا جائے گا، اور وہ اپنے ہی تیار کیے ہوئے پھندے کے ساتھ جھول جائے گا۔ اب بولتا کیوں نہیں ہے؟ ملک شہباز نے چیخ کر کہا۔ دشمنوں کے آدمیوں نے مارا ہے چودھری صاحب کو۔ اس نے مجھ پر اغوا کا الزام لگایا تو میں نے بھی قتل کا الزام اس پر لگا دیا۔ عنایت کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا کہ وہ اپنے پہلے بیان پر قائم رہتا۔ اب اس نے یہ بات سب کے سامنے کہہ دی تھی۔ صفدر دل ہی دل میں مسکرایا کہ وہ ملک حیات کے قتل سے تو بری ہو گیا ہے۔ ملک شہباز اب صفدر کی طرف متوجہ ہوا۔ تم نے ابھی کہا کہ سیما کو اغوا عنایت نے کیا تھا، اس نے ایسا کیوں کیا تھا اور اسے پرانی حویلی میں کیوں رکھا ہے؟ ملک صاحب، اگر سچ بولنے کی اجازت دیں تو سچ بولوں؟ صفدر نے ایک نظر ملک شہباز کی طرف دیکھ کر کہا۔ ہاں ہاں سچ بتا، ملک شہباز بولا۔ سیما کو ملک حیات صاحب نے اغوا کرایا تھا۔ صفدر نے جیسے ہی حقیقت بیان کی، ایک بار پھر پورے مجمع میں چہمگوئیاں شروع ہو گئیں، اور حیرت سے وہ سب ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے۔ تم جانتے ہو کہ کیا کہہ رہے ہو؟ ملک شہباز کے لیے اپنا غصہ قابو کرنا مشکل ہو گیا تھا۔ عنایت سے پوچھ لیں، یہ خود بتا دے گا۔
صفدر نے ایک بار پھر گیند عنایت کی طرف اچھال دی۔ کیوں عنایت؟ بولو، ملک شہباز نے قہر برساتی نظروں اور آگ اگلتے لہجے میں پوچھا۔ جی یہ سچ کہہ رہا ہے۔ عنایت پوری طرح سے گر چکا تھا، اس لیے اسے سچ بولنا ہی پڑا۔ سیما اس وقت پرانی حویلی میں ہے؟ ملک شہباز نے اگلا سوال کیا۔ ہاں جی، عنایت کا سر جھکا ہوا تھا۔ ملک شہباز کو پہلی بار سب کے سامنے باپ کی وجہ سے ندامت ہوئی تھی۔ ملک شہباز نے اسی وقت اپنے آدمی پرانی حویلی بھیج دیے۔ تب تک وہاں مختلف باتیں ہوتی رہیں۔ جب ملک شہباز کے آدمی آئے تو انہوں نے بتایا پرانی حویلی کے دونوں ملازم وہاں بندھے ہوئے تھے۔ انہوں نے بتایا ہے کہ منور اپنے دوستوں کے ساتھ آیا تھا اور انہیں باندھ کر سیما کو اپنے ساتھ لے گیا ہے۔ عنایت یہ سنتے ہی دم بخود رہ گیا۔ صبح جب وہ سو کر اٹھا تھا تو منور کمرے سے غائب تھا۔ تب سے ہی عنایت پریشان اور رنجیدہ تھا کہ اب وہ ملک شہباز کو کیا جواب دے گا۔ وہ اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر سیما کو اس حویلی سے کہیں لے جائے گا، یہ تو اس نے سوچا بھی نہیں تھا۔ ملک شہباز جو پہلے ہی پورے گاؤں والوں کے سامنے اپنے باپ کی وجہ سے ندامت اٹھا چکا تھا اور اوپر سے منور سیما کو بھی لے گیا تھا، اس غصے میں وہ اٹھا اور اس نے عنایت کو گریبان سے پکڑ کر پوری قوت سے اٹھا کر دیوار پر دے مارا۔ عنایت کا سر اس طرح سے دیوار میں لگا کہ اس کی گردن کی ہڈی ٹوٹ گئی اور وہ اسی جگہ ڈھیر ہو گیا۔ پورے مجمع میں سراسیمگی پھیل گئی۔ ملک شہباز غصے سے جانے کیا کیا بولنے لگا۔ اس غصے میں اس نے گاؤں والوں کو بھی برا بھلا کہہ دیا۔ اسی وقت اس کے چھوٹے بھائی کا آدمی ہاتھ میں بندوق لیے بھاگتا ہوا آ گیا اور آتے ہی بولا، ملک صاحب ہم نے ان کے 2 آدمیوں کو مار دیا ہے اور چھوٹے ملک صاحب کو گولیاں لگ گئی ہیں اور وہ اس وقت اسپتال میں ہے۔ میں نے منع بھی کیا تھا کہ ابھی کچھ نہیں کرنا، اس کے باوجود وہ مجھے بتائے بغیر چلا گیا۔ ملک شہباز یہ سنتے ہی الجھن کا شکار ہو گیا اور چیخا۔ اور دوسری بات یہ کہ ہم رات کھات میں بیٹھے ہوئے تھے کہ عنایت کا لڑکا اور اس کے دوست گاؤں کی کسی لڑکی کو ہاتھ منہ باندھ کر لے جا رہے تھے، وہ ہم نے پکڑ لیے ہیں اور وہ اس وقت زمینوں والے کمرے میں قید ہیں۔ لڑکی بھی دوسرے کمرے میں موجود ہے۔ یہ سنتے ہی سیما کے والدین اور رشتہ دار اس طرف بھاگ نکلے اور ملک شہباز کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے، سیما کو اپنی حویلی میں پہنچائے یا بھائی کے لیے اسپتال چلا جائے۔ آخر کار وہ اپنے بھائی کے پاس اسپتال چلا گیا۔ سیما اپنے گھر والوں کو مل گئی تھی۔ انہوں نے پہلے تو منور کی خوب پٹائی کی اور ملک حیات کا غصہ بھی اسی پر نکالا اور اس پٹائی میں اس کا موبائل فون نیچے گرا اور کئی پیروں کے نیچے آ کر ٹوٹ پھوٹ گیا اور کسی کی ٹھوکر سے وہ نالی میں جا گرا۔ پھر منور اور اس کے دوستوں پر اغوا کا پرچہ کٹوا کر انہیں گرفتار کرا دیا۔ اب سیما نے صاف کہہ دیا تھا کہ وہ صفدر سے شادی کرے گی اور صفدر نے گاؤں والوں اور عنایت کے گھر والوں کو ایک جگہ جمع کیا۔ شام کے سائے ڈھل رہے تھے جب ملک شہباز اپنے بھائی کی لاش لے کر واپس آ رہا تھا کہ راستے میں ہی پولیس کی بھاری نفری نے ملک شہباز کو گرفتار کر لیا تو وہ تھانے دار پر چیخا، ہماری ٹکڑوں پر پلنے والے کتے مجھ پر ہی بھونکنے لگے ہو؟ چودھری صاحب مجبور ہوں، صفدر کے جگانے پر سارا گاؤں جاگ گیا ہے اور سب نے ظلم کے خلاف آواز بلند کر دی ہے اور عنایت کے قتل کی FIR ہمیں کاٹنی پڑی، بہتر ہے کہ اب آپ گرفتاری دے دیں۔ ملک شہباز نے دیکھا کہ پورا گاؤں سڑک روک کر کھڑا تھا، سب سے آگے صفدر تھا۔ اس نے پورے گاؤں والوں کو یہ بات سمجھا دی تھی کہ جب تک تم لوگ آواز بلند نہیں کرو گے اور اپنے اوپر ہونے والے ظلم کو ظلم نہیں کہو گے تب تک ایسے ظالم لوگ اپنے سے نچلے لوگوں کو غلام سمجھ کر چوٹ مارتے رہیں گے اور جبر ہوتا رہے گا۔ اس سلسلے کو ختم کرنا ہوگا اپنی آواز سے۔ سارے گاؤں والوں نے آواز بلند کر دی تھی اور ملک شہباز گرفتار ہو گیا تھا۔ سارے گاؤں میں امن ہو گیا تھا، اب ان پر رعب ڈالنے والا کوئی نہیں رہا تھا۔ ملک حیات کی حویلی کے بڑے مرد مر گئے تھے اور ملک شہباز جیل میں تھا اور اس حویلی کی خواتین عبرت کی تصویریں بنی ہوئی تھیں۔ کچھ ہفتے بعد صفدر اور سیما کی شادی تھی اور پورا گاؤں اس شادی میں شریک تھا۔